الحمد لله الحمد لله الذي أعطانا حفلة الميلاد والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا ومأوانا وذخرنا ليومنا وغدنا محمد قرة العيون والفؤاد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وعلماء ملته وحملة قرآنه إلى يوم التناد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكلا وعد الله الحسنى وفي مقام آخر قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم. غوث اعظم بمن بے سر و ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایمان مدد قادری امنا رہے یا غوث اعظم میزنم دمز شیخ احمد رضا خان خطب عالم میزنم. خدایا بحق بنی فاطمہ کہ برقال ایمان کنم خاتمہ. اگر دعوتم رد کنی برقبول منو دست داما نیال رسول. کیا بتاؤں کہ کیا مدی. اگر یہ صرف میرے دل کی آواز ہے تو آپ مت بولیے گا، صرف مجھے پڑھنے کی. دھن دیا ہے نا، اگر تا کے بعد جا لگا دیا جاتا تو ہو جاتا دھن تج دیا. سمجھ گئے نا؟ دال بڑھانا پڑتی ہے، جیم بڑھانا پڑتی ہے، لیکن دھن تجنے کی ضرورت نہیں ہے، دھن تجیے. سمجھ میں آئی ہوگا؟ دھن کی ضرورت نہیں ہے، دھن کی ضرورت ہے. اور جب آدمی کو مدینے کی دھن لگ جاتی ہے نا تو اپنی کمائی میں سے تھوڑا تھوڑا مال نکالتا ہے اور بچا بچا کے رکھتا ہے، اور 1 سال ہونے کے بعد کہتا ہے اب مجھے مدینے کی دھن لگ گئی. نعرے آپ نے لگا لیے، میری گفتگو دھیان سے سنیے گا.
जितनी जिम्मेदारी से हम लोग नारे लगाते हैं उतनी ही जिम्मेदारी से उससे ज्यादा जिम्मेदारी के साथ नमाज इशा पढ़ के आना चाहिए। और ये इख्तिलाफ की सूरत नहीं है। आला हजरत भी हमारे हैं, कुतुबुल मदार भी हमारे हैं। शरीयत ने, सुन्नियत ने जो हमें कायदा बताया है उस कायदे के मुताबिक मानोगे तभी आला हजरत बचा पाएंगे, तभी कुतुबुल मदार बचा पाएंगे। और अगर अकीदा अहले सुन्नत से फिर गए, लाख कुतुबुल मदार के नारे लगाओ, लाख आला हजरत के नारे लगाओ, याद रखना बचा नहीं पाएंगे। इसलिए कि कुतुबुल मदार मुस्तफा की शरीयत को मिटाकर कुतुबुल मदार नहीं बने हैं, मुस्तफा की शरीयत को फैलाकर कुतुबुल मदार बने हैं। इमाम अहमद रजा खान हजरत से आला हजरत बने हैं, मुस्तफा की शरीयत को बचाकर आला हजरत बने हैं, मिटाकर आला हजरत नहीं बने हैं। इन जुमलों को जहन में बिठा लेना। और पहली बात याद रखिएगा, मैं कोई छोटा नहीं हूं, बच्चा नहीं हूं, हालात को मैं अच्छी तरीके से समझ लेता हूं। सिर्फ एक दाना लाइए सामने, अंदर का हाल बता दूंगा। मंतिक और फलसफे हम लोगों ने इसलिए नहीं पढ़े। समझ में आई बात आपको? और ये भी याद रहे, शहजाद बिहार बंगाल से ताल्लुक नहीं रखता है, पुश्तीनी बरेलवी हूँ। मेरा दादा, लकड़ दादा, सकड़ दादा तक जो मुझे याद है अपना नसब, सब बरेलवी थे, 30 किलोमीटर दूरी से यहाँ से। इसलिए फख्र के साथ कहता हूँ, मस्कनन बरेलवी, मशरबन बरेलवी, मसलकन बरेलवी। मेरा मसलक भी इमाम अहमद रजा खान का दिया हुआ मसलक है। और याद रहे कि मसलके आला हजरत मसलके इमाम आदम का अपोजिट नहीं है। आला हजरत ने मसाइल में जो बयान किया है वो इमाम आजम को, और अकाइद में बयान किया है अबू मंसूर मातुरीदी को। जहां इमाम आजम का फिक्र अबू मंसूर मातुरीदी की अकीदे और उनके नजरियात जमा हो जाते हैं, उसी को जमाना मसलकी आला हजरत कहा करता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, फैजाने आला हजरत, पैगामे उलमाए अहले सुन्नत, सरजमीने धंधिया बरेली शरीफ। चराग तले अंधेरा हो तो हैरत, वैसे तो चराग तले अंधेरा होता ही, लेकिन अंधेरा होना नहीं चाहिए। जो चराग के करीब है उनको सबसे ज्यादा चराग से रोशनी हासिल करना चाहिए। अक्लमंदी इसी को कहा जाता है। हमारी अक्लों पे नहीं होना चाहिए, मुस्तफा की शरीयत तराजू पे होना चाहिए। और जितने हजराते औलिया है, किसी से चिढ़ने की जरूरत नहीं। याद रखना, जो वली से चिढ़ता है, कंपटीशन करता है, आखिरत बर्बाद करके जा रहा है। इसलिए कि सरकार अलैहिस्सलाम फरमाते, हदीस कुदसी है, अल्फाज मेरे नबी के हैं, फरमान खुदा का है, मन आद अली वलियन फकद बारस्तहु बिल हर्ब, मन आद अली वलियन फकद आदनतहु बिल हर्ब। सरकार अलैहिस्सलाम फरमाते, रब ने कहा जो मेरे वली से दुश्मनी रखता है वो मुझसे लड़ने की बात कर रहा है। अल्लाह से कौन लड़ सकता है? कोई इतना पावरफुल होंगे सूरमा, मौत आती है तो सिर्फ चारों खाने चित गिर जाते हैं, पछड़ जाते हैं। तो जिसको मौत से मुकाबला करने की ताकत नहीं, वो खालिके मौत अल्लाह रब्बुल इज्जत से का मुकाबला कर पाए। इन वलियों के दरों के हम कुत्ते हैं, और कुत्ते का काम इख्तिलाफ करना नहीं होता, उनकी बारगाहों में बैठकर उनके दर की हिफाजत करना होता है। और अगर नहीं समझ में आता तो असहाबे कहफ के कुत्ते से पूछ क्यों नहीं लेते? कुरान ने कहा वकल्बुहुम बासितुन ज़िराइही बिल वसील। असहाबे कहफ का कुत्ता जो उनकी चौखट पर अपने बाजुओं को बिछाए बैठा है, असहाबे कहफ अंदर है, वो उनकी चौखट पे बैठा है। तो वलियों की चौखट से जुड़े रहो। अगर बुलंदी चाहते हो जरा मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। अगर वाकईतन दिल है सुनने का तो हाथ ना उठाइए, थोड़ी सी जबान हिला दीजिए। इसलिए कि मुझे पता है मेरी कौम पैसा दे दे के डीजे बजा बजा के गुनाह खरीदती है,
शहजाद ने भी फ्री में एक मिशन चलाया है, इससे जबरदस्ती सुभान अल्लाह बुलवाओ ताकि नेकियों में इजाफा हो जाए। वाह वाह शरीक है आप? आवाजें निकालिए। ये मुर्दों के बीच गुफ्तगू करना मेरी आदत ही नहीं है, इसलिए कि मैं खुद जिंदा हूं तो जिंदा ही लोगों की तमन्ना रखता हूं। वाह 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 और अहले मिंबर की खास तवज्जो चाहूंगा, चेहरों पर मुस्कुराहट लाइए। शहजाद को जलाल से देखो कि कुछ समझ में नहीं आएगा, प्यार और जमाल से देखो बहुत कुछ समझ में आ जाए। हाय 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 धुन लगी मदीने शरीफ की, धुन लगी है तो धुन ही लगाऊं। बोलो बोलो वाह वाह बोलो बोलो। दम घुटने लगा जालिम, हाय हाय क्या धूनी रमाई है। वाह लेकिन मैं आपको मदीने शरीफ ले जाकर वहां की धूनी दे रहा हूँ, मोहब्बत की धूनी। और जब लग जाएगी ना और मेरे नबी के इश्क में जब खो जाओगे तो फिर आला हजरत की, अब एक मेरी तरफ तवज्जो करें, तब आला हजरत की जबान में कहोगे जानो दिल होशो खिरत सब तो मदीना पहुंचे, तुम नहीं चलते रजा सारा तो सामान मान गया। वाह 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 अब पढ़िए मेरे साथ मिलकर। उस मिजाज बन गया जिन्होंने रुमाल से अपने मुंह को कैद कर लिया है, वो मुंह को बाहर कीजिए। इसको कैद करने की जरूरत नहीं है, इससे बुलवाने की जरूरत है। और नीचे कीजिए, पर्दा आपके लिए नहीं है, पर्दा किसी और के लिए। जिनको पर्दा करना चाहिए वो बेपर्दा है, और जिनको पर्दा नहीं करना चाहिए वो पर्दे में है। ये भी अजीब मिजाज है। हाँ, अब जरा मोहब्बत के साथ मिलके पढ़िए। क्या बताओ कि क्या मैं दी, सबके दिल की आवाज है, जिसको मदीने शरीफ की तमन्ना है बोलेगा जरूर। क्या बताओ कि क्या मदीना है, क्या बताओ कि क्या मदीना है, क्या बताओ कि क्या मदीना है। बस मेरा मौदा मदीना है, बस मेरा मौदा मदीना है। उठ के जाओ कहाँ मदीने से। स्टॉप। मदीने का माना शहर होता है। किसी भी शहर में चला जा भाई, हिंदुस्तान में बहुत सारे शहर हैं, कलकत्ता चला जा, श्रीनगर चला जा, खूबसूरत सुना है, जन्नत निशा है, चला जा। नसीम भाई, नसीम सहार तो नहीं है आप, जो शब में आकर के बंद हो जाती है। हाँ? हर वक्त की नसीम है। तो बातें नसीम आप ऐसा ना बनिए कि सिर्फ सुबह ही की रहे और उसी वक्त आप पे झोंके आए। मैं चाहता हूं कि 24 घंटे की नसीम बन जाइए, हवा बन जाइए, और ऐसी हवा बनिए कि हमेशा अपने थपेड़ों से इन सबको झुमाते रहे। हाँ, मोहब्बत से जरा बोलिए सुभान अल्लाह। अल्लाह सलामत रखे। मौलाना मुफ्ती आसिफ साहब कुबला ने बताया कि 6 बच्चे फारिग हो। बोलो ना यार सुभान अल्लाह तो बोल दो। कितने बच्चे? मैंने कहा यार 6 की निस्बत भी बड़ी प्यारी है, अभी तो छठी गुजरी है। सुन्नी कहने लगा ख्वाजा की छठी और बड़े पीर की 11। सुन्नी ना करेगा तो भला कौन करेगा। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत इसीलिए बार बार हमें याद आते। 12वीं शरीफ का महीना है, हम सरकार अलैहिस्सलाम के नाम से फातिहा कराते हैं। इसाले सवाब सरकार की बारगाह में हम मोहब्बतों का खिराज पेश करते हैं। 11वीं आए तो ख्वाजा पाक की बारगाह में चले आते हैं। इसी तरीके से छठी आ जाए, इसी तरीके से सरकार शाह कुतुबुल मदार का अगर महीना आता है उसमें भी फातिहा कराते हैं। इसी तरीके से हम 15 की तारीख होती है, इमाम जाफर सादिक के नाम की फातिहा कराते हैं। 22 तारीख आती है, हजरत इमाम जाफर सादिक के नाम की भी कराते हैं, सैयदना अमीर माविया के नाम की भी कराते हैं। मैंने कहा प्यारे एक बात याद रख, ये जो फातिहा कराई है आज हिंदुस्तान की खानकाहों पर इमाम अहमद रजा खान का एहसान इसीलिए है। आज जो पीर बैठ करके आराम से अपनी अपनी गद्दियों पर बैठकर मुरीदीन से दाद
وصول کر رہے ہیں اور ان کے گلوں میں ہار پڑ رہے ہیں. ہمیں لوگ محبتوں سے بلا رہے ہیں, خانقاہوں میں مرید جاتے ہیں, چادریں چڑھاتے ہیں, پھول چڑھاتے ہیں. یہ امام احمد رضا خان کی دین ہے. آپ کہیں گے مولانا یہ تو پہلے سے ہوتا چلا آ رہا تھا. میں نے کہا ہوتا تھا, لیکن ایک زمانے میں مٹانے کی بات کی گئی تھی. کوئی سہارنپور سے اٹھا تھا, کسی کو اشرف علی کوئی تھانہ بھون سے اٹھا تھا, کوئی قاسم نانوتوی لاناؤ سے اٹھا تھا, کوئی امبیڈ سے اٹھا تھا اور مزارات اولیاء پر حملہ کیا اور کہنے لگا یہ تم چھٹی کراتے ہو, یہ دل کی تعین کہاں سے ہے, فاتحہ کا ثبوت کہاں سے ہے. ساری خانقاہوں میں چھناٹا تھا. ہم سارے لوگ ایک دوسرے کا چہرہ دیکھ رہے تھے. تب علامہ نقی علی خان کے بیٹے نے ایک قلم اٹھایا تھا اور کتاب لکھی تھی الحجۃ الفائحہ لطیب التعین والفاتحہ. کتاب لکھ کر سنیوں سے کہا گھبراؤ نہیں, امام احمد رضا خان کتاب لکھ کے تمہیں بتا رہا ہے چادریں چڑھانا بھی جائز ہے, پھول ڈالنا بھی جائز ہے, مزارات اولیاء پہ حاضری دینا بھی جائز ہے, چھٹی کی فاتحہ بھی جائز ہے, امام جعفر صادق کے کوڑے بھی جائز ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, پیغام علماء اہل سنت علامہ مفتی شہزاد عالم نظمی, نعرہ حیدری. توجہ ہے, اعلیٰ حضرت نے کتاب لکھی پوری الحجۃ الفائحہ لطیب التعین والفاتحہ. یار سبحان اللہ تو بول دو بھائی. سبحان اللہ. کتابیں لکھنا آسان سمجھ رہے ہو کیا؟ ان علماء سے پوچھو. مفتی صاحب ایک صفحہ لکھنے کے لیے, مفتی شریف الرقم جدی علیہ الرحمہ لکھتے ہیں کہ ایک پیج لکھنے کے لیے, پیج کا ایک صفحہ لکھنے کے لیے 70 صفحوں کو پڑھنا پڑتا ہے پہلے. اور یہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت ہیں جنہوں نے ایک دو کتابیں نہیں لکھی, بفضل ہی تعالی 1000 سے اوپر چلا گیا ان کا. اور کتابیں بھی ایسے, ابھی میں نے جو قرآن کی 2 آیتیں پڑھی ہیں نا, اسی پر گفتگو کروں. مدینہ شریف سے محبت دیکھو, سرکار کی بارگاہ سے محبت دیکھو. یہاں الفاظ تولے جاتے ہیں پھر بولے جاتے ہیں. آج تو ہو گیا ہے سوشل میڈیا, تھوڑا سا دیکھ لیا, ادھر سن لیا, کچھ بکواس کرنے والے بکواس کر گئے, لوگوں نے اسی کو ایکسیپٹ کر لیا. بھائی یہ تیرا دین ہے, قبر میں بکواس کرنے والا نہیں بچائے گا, مصطفیٰ کی شریعت تجھے بچائے گی. اللہ نے عقل دی ہے, اس بھیجے کے اندر عقل لگتا ہے تو دین کو سمجھ سمجھ کر سمجھ. بات سمجھے کہ نہیں سمجھے آپ؟ شریعت کیا کہتی ہے اس کو دیکھ. غور فرما رہے ہیں. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک کتاب نہیں بہت ساری کتابیں لکھی, اور مدینہ شریف کے تعلق سے اور سرکار علیہ السلام کی محبت کا عالم دیکھو. کسی نے پوچھ لیا اعلیٰ حضرت اگر سرکار کے, بیٹا وہ بات نہ کرو, سرکار علیہ السلام کے دامن شریف پر, کپڑے شریف پر مٹی لگ جائے تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ حضور کا کپڑا میلا ہو گیا؟ سوال دیکھنا. یہ عشق ہے جو ادب سکھا دیا کرتا ہے. زیادہ سمجھ رہے ہیں نا آپ, چچا سمجھ میں آ رہا ہے نا؟ اللہ سلامت رکھے. مجھے دیکھ رہے ہیں آپ پوری طریقے سے, ذرا محبت سے بول جائیے سبحان اللہ, اور محبت سے بولیں سبحان اللہ. سوال کیا ہوا؟ کپڑے پر سرکار علیہ السلام کے خاک لگ گئی, مٹی شریف لگ گئی. اب سرکار کے کپڑے کو میلا کہا جا سکتا ہے کہ نہیں؟ امام احمد رضا خان کے عشق نے انگڑائی لی, کہنے لگے میلا نہ بول, بلکہ یہ بول کہ مٹی میرے سرکار کے دامن کو چپٹ کر کے پوری طریقے سے سرکار کے دامن سے لپٹ گئی ہے اور مچل گئی ہے. آقا کریم علیہ السلام کے دامن سے مٹی لگ کر مچل گئی ہے, جیسے ایک بچہ ہوتا ہے اپنے باپ کا دامن پکڑ کے مچل جاتا ہے. ہم نے کہا دیکھ تو صحیح, یہاں الفاظ تولے جاتے ہیں پھر بولے جاتے ہیں, اور جب بولے جاتے ہیں تو پھر زمانہ یہی کہتا ہے. کیا کہتا ہے؟ وادی رضا کی کوہ ہمالا رضا کا ہے, جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے. اگلوں نے تو لکھا ہے بہت علم دین پر, جو کچھ ہے اس صدی میں وہ طلحہ رضا کا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, عشق محبت, عشق محبت, بستی بستی کریا کریا, علم کا ساگر فیض کا دریا. جو ہے نہیں, اگر تھک گئے ہو تو مائک لے کے میں بھی پیچھے پیچھے چل رہا ہوں. تھک گئے, جگ گئے,
सुनने में लग गए, चलो लग गए। मैंने सवाल ये किया था नसीम भाई, मदीने का माना शहर होता है, किसी भी शहर में चला जाए। आशिक कहने लगा होश के नाखून ले बोल क्या रहा है, उठ के जाऊं कहाँ मदीने से, चला जाऊंगा किसी भी शहर में, मगर कोई ऐसा शहर तो दिखा जहाँ की मिट्टी को अर्श आजम से अफजल कहा गया। मैंने कहा और बोल यार, तेरी बात बड़ी अच्छी लग रही है, मैं कोई एतराज नहीं कर रहा था, मैं तुझसे कुछ सुनना ही चाहता था। आशिक कहने लगा कोई ऐसा शहर तो दिखा जिस शहर में मरने वाले के लिए सरकार फरमाए मन इस्तताअ अन यमूत बिल मदीनती फलयमुत बिहा फइन्नी अशफउ लिमन यमूतु बिहा। तुम में अगर कोई मदीने में मर सकता है तो मर जाए। उलमा से पूछिए, मौत की तमन्ना करना जायज नहीं, मगर मदीने में मरने की तमन्ना करना जायज ही नहीं, सवाब का काम। जो है ना, मोहब्बत से जरा बोलिए सुभान अल्लाह। सरकार अलैहिस्सलाम फरमाते हैं तुम में जो मदीने में मर सकता है मर जाए। हुजूर मर जाएंगे क्या मिलेगा? फरमाया फइन्नी अशफउ लिमन यमूतु बिहा, अगर मर गया ना तो कयामत के दिन में तेरी शफाअत करूंगा। बात समझे कि नहीं समझे? अगली बात सुनो, जिसको अल्लाह ताला मेरे सरकार के दयार में जाने की तौफीक दे और चले गए हैं, जो देख करके आए हैं, उमरा करके आए हैं, हज करके आए हैं, सब लोग ध्यान से सुनिएगा, बात को बड़े ध्यान से सुनना, तब बात समझ में आएगी। अगर सरकार अलैहिस्सलाम की बारगाह में गए हैं तो पता होगा बाबुस्सलाम से सलामी पेश करने जाते हैं। बाप का माना दरवाजा, सलाम का माना सलाम, उसको सलामी वाला दरवाजा कहा जाता है। घुसते हैं, एंट्री करते हैं बाबुस्सलाम से, निकलते बाबे जिब्रील से हैं। इधर से जाएंगे, जब निकलेंगे तो सामने जन्नतुल बकी नजर आए। अब सवाल मैं आपसे कर रहा हूं, कभी कभी भीड़ होती है सलाम करने वालों की, पुलिस वाले ने आके आपको धक्का मार दिया, इतनी तेज धक्का मारा कि आप जमीन पे गिर गए, क्या करोगे? बताओ क्या करोगे? बता दूं क्या करना है? होंगे आप अपने धनतिया के अंदर बहुत से बड़े पहलवान, बहुत सी कुश्तियां मारी होंगी, गिराई होंगी, सरी हुए होंगे, मसरू हुए होंगे, सारे हुए होंगे, कभी पछाड़ा होगा, कभी पछड़े होंगे, उन सबको भूल जाइएगा। अगर पुलिस वाला सिर्फ वजन के एतबार से 40 किलो वजन है, उसका आप 80 किलो के हैं, अगर धक्का मार दे नीचे गिर जाओ, उठ करके उसके चेहरे को देख के मुस्कुरा जाओ। आप कहेंगे मौलाना जिस्म में जान है तो आखिर हम दिफा क्यों ना करें? बातचीत नहीं, जरा मेरी गुफ्तगू को ध्यान से सुने। मैं अगर मोहब्बतों के साथ आता हूं तो उम्मीद भी यही रखता हूं कि सब मुझे मोहब्बतों से नवाजें, और नवाजने के लिए आपकी उसकी नहीं बल्कि जो बोल रहा हूं बस इसकी ताईद हो जाए। तवज्जो फरमाइएगा। ये कहेंगे जनाब हमारे जिस्म में ताकत है, हम क्यों नहीं उससे बदला ले सकते? मैंने कहा प्यारे, ताकत वहां दिखाई जाती है जहां से ताकत बांटी नहीं जाती, जहां ताकत मिलती नहीं है। यहां से तो तूने ताकत पाई है, यहां ताकत का इजहार न कर। कहने लगे मैं चेहरे को देख के मुस्कुराऊं क्यों? मैंने कहा इसलिए कि सरकार फरमाते हैं मन सबरा अला लवाइल मदीना कुन्तु लहू शफीअन यौमल क़ियामा। तू मदीने की सख्तियों पे सब्र कर तो सही, तेरा नबी क़यामत के दिन तेरी शफाअत करता नजर आएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, वाह वाह। आप आराम से बैठे, अल्लाह सलामत रखे आप। ये हम लोगों का रोज का काम है। परसों फतेहपुर हसबा में था, रात में जयपुर की सरजमीन पे सुबह पहुंचा। समझ में आई बात? आपको लग रहा है कि मैं थका हुआ, हालांकि सो नहीं पाया। कार से सफर किया, कार में कहाँ नींद आती? तो नींद की जगह आदमी की अगर आंख लग जाए कार में, तो हर बार जब आंख थोड़ी थोड़ी बार देर में खुलती है तो ऐसा लगता है जैसे गाड़ी दूसरी गाड़ी से टकरा रही होता है ना। आंखें एकदम, आदमी उठता है तो ड्राइवर तो चला रहा है, वो लगता है कि यार हमारी गाड़ी उस गाड़ी के पीछे घुसी जा रही है, तो इसलिए नींद तो नहीं आती है। लेकिन याद रखें कि मैं अपने जिस्म पर, अपनी जान पर, अपनी ताकत पे कभी भरोसा नहीं करता। मैं उन आकाओं की जातों पे भरोसा करता हूँ जिनके लिए आला हजरत ने कहा कैसे आकाओं का बंदा हूँ रजा। बोल बाले मेरी सरकारों के, बोल बाले कहते हैं, इनका तो बोल बाला है। अरे बोलते हैं कि नहीं बोलते यार? उर्दू तो आती होगी, बरेली में पैदा हुए हो, लंदन में तो नहीं हुए ना कि इंग्लिश समझ में आया आपके?
जो आपके समझ में आएगी इंग्लिश तो मुझे समझाना नहीं आएगी, और जो मैं समझा रहा हूं अगर आप नहीं समझ पाएंगे तो फिर मसला हल नहीं होगा। उर्दू आती है ना, और आती है तो जुमला बोलते भैया इनका क्या, इनके तो बोल वाले हैं, यानी इनका बोल ऊंचा है, बुलंद है। अब आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने अपनी जात पे भरोसा नहीं किया, इतनी किताबें लिखी, इतने जबरदस्त मुजद्दिद गुजरे, लेकिन फिर भी क्या कहा, कैसे आकाओं का बंदा हूँ रजा, बोल वाले मेरी सरकारों के। और जब निस्बत गौसियत आप पर गालिब आई तो कहने लगे तुझसे दर, दर से सग, सग से है मुझको निस्बत, मेरी गर्दन में भी है दूर का डोरा तेरा। इसलिए आशिक क्या कहता है, उठ के जाओ उठ के जाओ, यार ऊंचा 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 बोलो, उठ के जाओ कहा मदीने से, क्या कोई दूसरा मदीना है, क्या कोई दो। फिलिस्तीन के हालात पर नजर रखिए। बात आ गई तो एक हदीस सुनाई देता हूँ, इसलिए कि आज भी उन निहत्तों पे जुल्म हो रहा है। हमें चाहिए कि अपनी मस्जिदों में बबांगे तुहल्फ उनके लिए दुआएं करें, और अपने घरों में बैठे हो तब भी दुआएं करें, मेरी बहनें करें, बेटियां करें, और ये सोचें कि अगर उस जगह हम होते और हमारा घर लुट रहा होता तो गम कितना ऊंचा होता। लेकिन मेरे सरकार का फरमान तो सुनो, सरकार फरमाते हैं तूबा लिमन अस्कनहुल्लाहु तबारक व तआला इहदल अरूसैन अस्कलाना व औ गज़्ज़ा। सरकार अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं मुबारकबाद है उसके लिए जिसको अल्लाह रहने के लिए या तो शहरे अस्कलान दे दे या शहरे गज़्ज़ा अता फरमा दे। सुभान अल्लाह बोलिए भाई, सुभान अल्लाह डबल। इसलिए कि एक तो इस हदीस की तायीद भी हो जाएगी, और फिर जो अहले ईमान सुन्नी फिलिस्तीन में अपनी कुर्बानियां बैतुल मुकद्दस के लिए पेश करके चले गए हैं, उन सब के लिए ईसाले सवाब भी हो जाएगी। सरकार ने इरशाद फरमाया मुबारकबाद है उनके लिए। जवाब दीजिएगा, अगर खुदा ना करे धनतिया में ऊपर से बमबारी हो रही हो और मैं फोन करूं, खुदा ना करे बोल दिया ला कद्दर अल्लाह वला समह अल्लाह, अरबी में यही बोला जाता है, तवज्जो फरमाइएगा। अगर मैं आपको फोन करूं कि जनाब मुबारक हो आप धनतिया में रहते हैं, आपके दिल पे क्या गुजरेगी? हजरत ये क्या बोल रहे हैं? मतलब मुबारकबाद है आपके लिए कि आप धमतिया में रहते हैं। बज़ाहिर लगता है मेरे नबी ने क्या फरमा दिया, गज़्ज़ा के बच्चे अपनी कुर्बानियां पेश कर रहे हैं, बूढ़ों के सहारे खत्म हो गए हैं, औरतें बेवा हो गई हैं, बच्चे यतीम हो गए हैं, खाना नहीं है तो घास से अपनी जिंदगी काट रहे हैं, पानी नहीं है तो जो पानी मिल जा रहा है उसी से जिंदगी काटते हैं, उनके पास इलाज के लिए इंतजाम नहीं है, मगर सरकार फरमा रहे हैं मुबारकबाद है उनके लिए। मैंने कहा प्यारे मुबारकबाद इसलिए है कि मुसलमान दुनिया में दुनिया बनाने नहीं आया है, मुस्तफा को मनाने आया है। ताजुश ने इसीलिए कहा जो पिया को भाई अख्तर वो सुहाना राग है, जिससे नाखुश हो हुई पिया वो रागनी अच्छी नहीं। आला हजरत ने कह दिया प्यारे अंदाज में, काम वो ले लीजिए, तुमको जो राजी करे ठीक हो नामे रजा तुम पे करो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हालात बदल रहे हैं प्यारे, अल्लाह करे जैसे नारे लग रहे हैं ऐसी तुम्हारे जज्बे हमेशा कायम रहे। और मैं अपनी माँ से कहूंगा अपनी कोकों में बुज़दिलों को पैदा ना करो, दिल को ऐसा पैदा करो हालात कैसी भी आ जाए मगर सर चढ़ कर बोले और ये कहे जब तक बिके न थे कोई पूछता न था, तुमने खरीद के हमें अनमोल कर दिया। समझ गए आप? तुम्हारा मजहब मजहब अहले सुन्नत है जी जी, और दौरे हाजिर में पहचान के लिए मसलक आला हजरत से मुत्तहिद रहो और दुश्मनों की चाल पे नजर रखो, ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। आपस में बटो मत। शरीयत का कोई मुखालिफ है तो उसको छोड़िए, और शरीयत का कोई मुवाफिक है सुन्नियत पर पूरी तरह कायम है तो उसको अपने दिल से जोड़िए। पैगाम है, दुश्मन चाल चल रहा है, तुम हाथ पर हाथ रख के बैठे हो,
میں ابھی کچھ باتیں بعد میں عرض کروں گا، لیکن میں چاہتا ہوں اس کو مکمل کر دوں۔ میرے سرکار نے فرمایا اللہ مبارکباد ہے اس کے لیے جس کو غزہ رہنے کے لیے مل جائے۔ حضور بچے وہاں شہید ہو رہے ہیں، سرکار علیہ السلام کی حدیث سنیے گا، جواب مل جائے گا۔ بچوں نے قربانیاں دی ہیں، شہادت کا جام پیا ہے تو کوئی بات نہیں، اس لیے کہ الا ان الشہید لا یجد علم القتل الا کما یجد احدکم علم القرصا۔ فرمایا شہید جب جام شہادت پی رہا ہوتا ہے اس کو اتنی ہی تکلیف ہوتی ہے جتنی چیوٹی کے کاٹنے پہ تکلیف ہوا کر۔ ظالم تجھے جتنا آزمانا ہے آزما، مگر قسم خدا کی وہ قوم زندہ ہے جس کے بچے قربان ہو جاتے ہیں، اس کے بعد زبان سے کہتے ہیں حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اس کو زندہ قوم کہا جاتا ہے۔ ہماری زندگی ادھر ادھر تو بیدار ہوتی ہے، جہاں ہونا چاہیے وہاں نہیں ہوتی۔ اللہ توفیق دے۔ اور شعر سنیے گا پیار سے ذرا۔ جب اس طرح کے حالات پیدا ہو جائیں، پریشان ہو بھیا، یا تو پیچھے دیکھ لو یا مجھے سن لو۔ میں اگر دیکھنا ہے تو پیچھے دیکھ لو، میں 1 منٹ کے لیے انٹرویل کر دیتا ہوں، کیونکہ پیچھے دیکھنے کا شوق آپ کو لگ رہا ہے۔ اگر میں کامیڈی کر رہا ہوتا تو آپ چاروں طرف دیکھتے، مجھے کوئی شکوہ نہیں تھا، لیکن حدیث سنا رہا ہوں اور آپ کی توجہ ہٹ جائے تو یاد رکھنا شہزاد بے وقوف نہیں ہے، نبی کی حدیث بھی اسی کو سنائے گا جو سننا چاہے گا۔ سمجھ میں آئی بات آپ کو؟ کہ میرا دو ٹوک انداز میں فیصلہ رہتا ہے، اس لیے کہ میں قرآن حدیث سے گفتگو کرتا ہوں تو قرآن اور حدیث انہی کو سنائی جاتی ہے جن کی پوری توجہ قرآن و حدیث کی طرف ہوتی ہے، ورنہ جن کے کھوپڑے ہٹ گئے تو پھر گفتگو میں نہیں کرتا ہوں۔ توجہ دیجیے گا، کوئی بھی آئے گا یہاں آئے گا اور نہ کوئی دوسری مخلوق آ رہی ہے، آپ ہی کے بھائی بند ہوگا، آپ ہی کی شکل و صورت کا ہوگا۔ حدیث پڑھ رہا ہوں، دھیان سے سنیے گا اور غور سے میری بات کو اپنے ذہن و دماغ میں بٹھائیے گا۔ اگلی گفتگو کو میں یہ کر رہا تھا، کبھی کبھی پریشانی ہو جاتی ہے، ظالم بہت ظلم کر رہا ہے، پریشان ہے، کیا کریں؟ میں نے کہا آئیے مسجد میں مفتی آصف صاحب کے پیچھے نماز پڑھیے، نمازی چلے جائے، آپ رکے رہیے، تسبیح لے کر کے درود پاک پڑھیے اور اپنی توجہ مدینے والی کی طرف لگائیے اور پھر محبت سے کہیے دنیا والے تو درد دیتے ہیں، دنیا والے تو درد دیتے ہیں، دنیا والے تو درد دیتے ہیں، درد دل کی دوا مدینہ ہے، درد دل کی اس کی آنکھوں کا نور تو دیکھو، جس کا دیکھا ہوا مدینہ ہے، جس کا دیکھا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلی حضرت آمد شاعر اہل سنت، شاعر اسلام اسد اقبال کلکتبی۔ آپ حضرات بیٹھے رہیں، بیٹھ رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں، علماء کرام کا کام ہے، وہ اپنا کام کر رہے ہیں، آپ بیٹھے رہیں، آپ بیٹھے رہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس کی آنکھوں کا نور تو دیکھو، اس کی آنکھوں کا نور تو دیکھو، اس کی آنکھوں کا نور تو دیکھو، جس کا دیکھا ہوا مدینہ ہے، جس کا دیکھا ہوا مدینہ ہے۔ اور ایک شعر سنیے، دل فدا ہے مدینے والے پر،
हमारा दिल तो फिदा है, दिल फिदा। मगर मेरे इमाम का जुमला सुनो जो आला हजरत ने फतावा करामात गौसिया में लिखा, और किसके हवाले से लिखा जरा ध्यान दीजिए मेरी तरफ। आला हजरत ने लिखा तफरीहुल खातिर फी मनाकिब शेख अब्दुल कादिर के हवाले से, और उन्होंने लिखा हिर्जुल आशिकीन के हवाले से। जुमला क्या है? मेरे सरकार की बारगाह में मेराज की रात 7 तारीख को। अच्छा, मैं थोड़ी सी बात जब आ गई तो अर्ज कर दूं यार, मेराज की बात आई है तो थोड़ा जुमला अर्ज कर देता हूँ। हालांकि तकरीबन 2.25 घंटे की तकरीर हैदराबाद में मेरी पिछली साल या उससे पिछली साल की है, सिर्फ लफ्ज सुभान अल्लज़ी असरा पे बोला हूँ। अल्लाह ताला ने मुस्तफ़ा करीम का वकार कितना बुलंदो बाला फरमाया। कुरान में कहा सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही, पाक है वो जात, नाम नहीं दिया, पाक है वो जात। हमने कहा कौन सी जात? कहा वही जात जो अपने बंदे को रात के थोड़े से हिस्से में लेकर चली गई। हमारे बुजुर्गों ने लिखा देख तो सही, अल्लाह ताला ने अपनी पहचान करवाई तो जिक्र पहले मुस्तफा का कर। पहचान कैसे हो रही है? हाय पाक है वो जात, पाक है वो जात। हमने कहा कौन सी जात, कौन सी जात, कौन सी जात? जात समझ में नहीं आ रही है, कौन सी जात? तो कुरान ने कहा अल्लज़ी असरा बिअब्दिही, वही जात जो अपने महबूब को रात के थोड़े से हिस्से में लेकर के चली गई। लंबी गुफ्तगू ना करके एक बहुत आसान बात समझा देता हूँ। हमारे नसीम भाई की शादी होने वाली है रमजान के बाद में, इंशाअल्लाह रहमान पूरी तरीके से मुकम्मल हो जाएगी। अल्लाह ताला उसमें बरकतें अता फरमाए। मान लीजिए शादी में मिल गई घड़ी चैन की, इन्होंने कहा नहीं भैया मैं नहीं पहनूंगा, सरकार मुफ्ती आदम का फतवा है और शरीयत का कानून है कि चैन की चीजें ये मर्दों के लिए औरतों के लिए भी जायज नहीं होती है। औरतें सिर्फ सोना और चांदी पहन सकती है, आर्टिफिशियल की इजाजत नहीं है। मर्द सिर्फ 4.5 मासे से कम की अंगूठी पहन सकता है, कुछ और भी चांदी की सोने की नहीं। इन्होंने कहा नहीं पहनूंगा, उतार के रख दिया। 5 साल के बाद बीवी ने कहा अगर नहीं पहनोगे तो फीता डलवा लो, ससुराल की निशानी है, कम से कम उसी को पहन लिया जाए। इन्होंने फीता डलवाया। 5 साल पहले सेल निकाल के फेंक दिया था। 5 साल पहले जब फेंका था तो छोटी वाली सुई 12 पे थी, बड़ी भी 12 पे थी, सिकन वाली भी 12 पे थी। अब मुझे बताओ 5 साल के बाद जब घड़ी में सेल डालेंगे तो 12 ही तो बजाएगी। मैंने कहा 5 साल के बाद भी उन्नति नहीं, प्रोग्रेस नहीं, तरक्की नहीं, इसके अंदर इर्तिका नहीं पाया जा रहा है। तो कहेंगे मुफ्ती साहब गौर तो करो, 5 साल पहले सेल निकाल दिया था, अब आगे कैसे बढ़ती? इसलिए कि सेल घड़ी की जान है। हमने कहा जब सेल घड़ी की जान है तो क्या हुआ? कहा जान के बगैर ये सुई चल ही नहीं सकती। मैंने कहा सुन्नी तूने बड़ा अच्छा मसला हल कर दिया है नसीम भाई, जुमला देकर आपने मेराज का फलसफा समझा दिया। वहाबी कहता है 27 साल तक कहाँ रहे और ये पूरा पूरा माहौल ऐसी रहा, ना सूरज निकला, ना ही रात गई, ना रात का हिस्सा आगे बढ़ा, ना चांद गया, ना सितारे गए, और आप कहते हैं बिस्तर हिलता रहा, बिस्तर गर्म रहा, कुंडी हिलती रही। मैंने कहा इसमें हैरत की बात क्या है? अबे जान चली गई थी कायनात को छोड़कर लामका में, इसलिए जब जान चली गई कायनात वही रुक गई। जब जान पलट के आई कायनात का सिस्टम चलने लगा। इसी को इमाम अहमद आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने कहा जब आप कहने लगे वो जो न थे तो कुछ तो ना, वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो, जान है वो जहान की जान है तो जहान है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, पैगामे आला हजरत, कलामे आला हजरत, अल्लामा मुफ्ती शहजाद आलम नज़वी। वाह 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 वाह। बात मैं अर्ज कर रहा था, आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने जिंदाबाद, बातचीत नहीं भैया, बातचीत सुन लीजिए। अभी मेरे बात तो असद भाई, फिर अगर गुफ्तगू उधर चली जाएगी तो फिर लंबा हो जाएगा। अच्छा, बहुत आसान अंदाज में वहाबियों का एक जवाब दे देता हूँ। जी जी जी। वहाबी कहता है हजरत आयशा सिद्दीका की हदीस को लेकर, बोले उन्होंने तो कहा कि वो झूठ बोल रहा है जिसने कहा कि सरकार ने माथे की आंखों से देखा। और इसी में हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा के साथ इस मौकिफ में सैयदना अमीर मुआविया भी। मैं तो कहता हूं डंके की चोट पे सैयदना अमीर मुआविया को जो
ادھر ادھر کی باتیں کرتا ہے. سیدنا امیر معاویہ کو الگ ہٹا کے قیامت تک کا ٹائم دے رہا ہوں, اپنے آپ کو سنی ثابت کر کے دکھا دے, زندگی بھر غلامی کروں گا. ہائے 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 اللہ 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 ابھی ہماری سنیت ثابت نہیں ہوگی حضرت امیر معاویہ کو چھوڑ کر. ہائے ہائے واہ آپ کہیں گے مولانا کیسے؟ میں نے کہا ابن ماجہ کی حدیث اٹھا. ہم آدمی جتنے بھی یہ سب بولتے ہیں بھیا تھوڑی دیر کے لیے نہیں پڑھوں گا تو میں کیسے ڈسٹرب ہو جائے گا نا. اگر اتنا ہی مسئلہ ہو جائے تو پھر پڑھنے کے لیے تو اتنی آسانی سے پڑھ لوں تو مسئلہ ڈسٹرب نہ ہو تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے, جلدی آپ ڈال دیجئے اور باقی لوگ بعد میں ڈال دینا. گلاب انشاءاللہ ہرے بھرے رہیں گے, انہی کی بو مایہ سمن ہے, انہی کا جلوہ چمن چمن ہے, انہی سے گلشن مہک رہے ہیں, انہی کی رنگت گلاب گلاب ہے. ہے واہ واہ نیک کی رنگت گلاب ہے. توجہ ہے نا؟ سنیے دھیان سے سنیے. اچھا یہ بھی عجیب چیز ہے, ہار میرا ہار ہے اور جیتنے والے کے گلے میں ڈالا جاتا ہے. اللہ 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 ارے نہیں سمجھے بھائی, بولے اس کے گلے میں ہار ڈال دو, اس کے گلے میں بھائی ہار ڈال دو. جیت کے آیا ہے بیچارہ پردھان بن کے, بولے گلے میں ہار ڈال دو. حافظ قرآن بن گیا, بولے گلے میں ہار ڈال دو. اسد بھائی آئے نعت پڑھنے, بولے گلے میں ہار ڈال دو. میں نے کہا عجیب ہار ہے, وہ جیتنے والوں کے گلے میں کیوں پڑا؟ یہی ہے, بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہار کر کے بھی جیت لی جاتی ہے. واہ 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 بات سمجھ گئے نا؟ اب غور فرمائیے گا, سنیت ثابت نہیں کر سکتے, دو دلیلیں دے رہا ہوں. پہلی دلیل سن لیں, حضرت صاحب ابن ماجہ نے کتاب السنہ کے اندر اس حدیث کو لیا. آپ فرماتے ہیں میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا, اور اس حدیث کے راوی حضرت امیر معاویہ ہے, تقریر کرتے ہوئے فرمایا این علماؤکم این علماؤکم این علماؤکم. 3 بار فرمایا کہاں ہے علماء تمہارے, کہاں ہے تمہارے علماء, کہاں ہے تمہارے علماء. اس کے بعد خطاب کیا, اس لیے کہ سب سے زیادہ بات علم والے سمجھتے ہیں, آدمی جو ان پڑھ ہوتا ہے وہ جلدی سمجھ نہیں پاتا. اس لیے آپ نے حدیث کو سنانے کے لیے علم والوں کو پہلے خطاب کیا, اور اس کے بعد فرمایا سنو, میرے نبی علیہ السلام نے کہا ہے, اے بھائی میری طرف دیکھو, دیوبندی کے مقابل سنی حق پر ہے کہ نہیں بولو, وہابی کے مقابل سنی حق پر ہے کہ نہیں, ارے حق پر ہے اونچا بولو. رافضی کے مقابل سنی حق پر ہے, نیم رافضی کے مقابل سنی حق پر ہے. مختصر انداز میں بول دو, جتنے بھی گمراہ بددین فرقے ہیں ان کے مقابل میں اگر کوئی حق پر ہے تو صرف ایک جماعت حق پر ہے. میں نے کہا حق پر ہے, دلیل لا, تو کہے گا چلو ابن ماجہ کی حدیث اٹھاؤ. سرکار فرماتے ہیں لا تزالو طائفۃ من امتی ظاہرین علی الناس لا یبالون من خذلهم ولا من نصرهم. سرکار علیہ السلام نے فرمایا میری امت کا ایک گروہ ایسا ہوگا جو قیامت تک لوگوں پر غالب رہے گا, حق پر قائم رہے گا. اگر مدد کرنے والے مدد کریں گے تو ٹھیک, اور اگر مدد کرنے والے مدد نہ کریں تب بھی ٹھیک, اس کو کوئی فرق پڑنے والا نہیں. یہ حدیث ہم اہل سنت کی حقانیت پر پیش کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں سنی اگر پوری دنیا کے اندر ایک بھی رہ جائے, میرے پیر سرکار تاج الشریعہ نے اتبعوا السواد العظم فإنه من شذ فی النار کی تشریح کرتے ہوئے کہا, حدیث کا ترجمہ یہ ہے کہ بڑی جماعت کے پیچھے پیچھے چلو, بڑی جماعت کے پیچھے پیچھے چلو. ہم نے کہا بڑی جماعت کون سی؟ سرکار تاج الشریعہ فرماتے ہیں اگر پوری دنیا میں ایک سنی رہے تب بھی وہ بڑی جماعت ہے. آپ کہیں کہ مولانا کیا سمجھا رہے ہو, ایک طرف 1 لاکھ ہے, ایک طرف 1 ہے, اس کو بڑی جماعت کہا جا رہا ہے. 1 لاکھ بڑی جماعت نہیں ہے. میرے پیر سرکار تاج الشریعہ نے کہا ارے ان 1 لاکھ کو نہ دے, اس ایک کو دے. اس کا جو عقیدہ تھا وہی عقیدہ تو صحابہ کا ہے, وہی عقیدہ تو تابعین کا ہے, وہی عقیدہ تبع تابعین کا ہے, وہی عقیدہ ائمہ مجتہدین کا ہے. آج ہی تو اکیلا رہ گیا, پیچھے تو سب اسی کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. سنیوں پتہ چل گیا جس حدیث سے ہم اپنی حقانیت کو ثابت کرتے ہیں, اس حدیث کو روایت کرنے والا مصطفیٰ کی بارگاہ کا کاتب خال المومنین سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ. بستی بستی کریا کریا, بستی بستی کریا کریا, علم کا ساگر فیض کا دریا, سنی کی بخشش کا ذریعہ, نعرہ تکبیر. زندہ باد. غور فرمائیے گا, ادھر دیکھیں میری طرف. حضرت موسیٰ علیہ السلام جب گئے نا خدا کی بارگاہ میں,
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعيقا فلما افاق قال سبحانك بولو بولو بات کم سے کم بول دو رمضان شریف کا مہینہ آ رہا ہے وانا اول المومنین صحیح پڑھا ہے نا سبا پارا ہی تو ہے اللہ سلامت رکھے آپ ووعدنا موسیٰ ثلاثین سے شروع ہو رہا ہے یہ صحیح بول رہا ہوں نا حافظو 6 اب ذرا غور کرو حضرت موسیٰ علیہ السلام گئے طور پہاڑ پر تجلی خدا کی آئی یہی پر ایک نقطہ دے کر جا رہا ہوں تاکہ آپ پہ نقطہ نہ رہے اور میری گفتگو پہ کوئی نقطہ نہ رکھ سکے ایسا نقطہ دوں گا جس پر کسی کا کوئی نقطہ نہیں آئے دوں گا چھوٹے کاف سے رکھنے کی تو ایک طاقت نہیں ہوگی کسی کو بڑے کاف سے غور فرمائیے گا ذرا میری طرف طور پہاڑ اور غوث آدم کا دل دونوں کا مقابلہ کرو حضرت موسیٰ سے نہیں اس لیے کہ ہمارا عقیدہ ہے غوث آدم کبھی حضرت موسیٰ کے مرتبے کو پہنچ ہی نہیں اس لیے کہ نبی کے مرتبے کو غیر نبی کبھی نہیں پہنچ سکتا طور پہاڑ پر جب تجلی آئی اس نے کیا کیا ریزہ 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 ہو گیا حضرت ابو سعید قیلوی فرماتے ہیں عقیل بھائی عقل مندی سے کام کرنا ہے سمجھ گئے نا ورنہ تو عاقلہ لے کر کے آپ کو دیت کے مسئلے میں آ جائے تو پھر الگ ہے بہرحال توجہ فرمائیے گا اصل میں عربی ادب ہی پڑھاتا ہوں اس لیے بے ادب ہو گیا توجہ ہے نا غور فرمائیے گا یہ اہل علم سمجھ گئے اب ہر بات آپ کے لیے نہیں ہے نا آپ کے جو سمجھ میں آ رہا اسی پہ بول جائیے سبحان اللہ اچھا جلال سے نہ دیکھیے جمال سے دیکھیے انشاءاللہ بہت اچھا لگے گا محبت سے بولیے سبحان اللہ مسکرائیے ہاں غور فرما رہے ذرا ادھر دیکھیں سرکار سیدنا موسیٰ علیہ السلام گئے طور پہاڑ پر تجلی پڑی پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا حضرت ابو سعید قیلوی اعلیٰ حضرت کا حوالہ نہیں دے رہا ہوں ابو سعید قیلوی کا حوالہ دے رہا ہوں فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب حکم ہوا کہو میرا یہ قدم ہر بڑی کی گردن پر ہے تو آپ کے قلب اطہر پر اللہ نے تجلی فرمائی کیا سیدھا ہے عبد القادر جیلانی کا طور برداشت نہ کر سکا غوث آدم کا سینہ برداشت کر گیا اور ایسا برداشت کیا خود کہنے لگے وَلَوْ أَلْقَيْتُ سِرِّي عَلَى بِحَارٍ لَسَارَ الْكُلُّ غَوْرًا فِي الزَّوَالِ اللہ نے تجلی ڈال کر میرے دل میں جو راز رکھے ہیں اگر ان رازوں کو سمندروں کے اوپر ڈال دوں قسم خدا کی سارے سمندر سوکھ جائیں گے پانی باقی نہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اب چلیے حضرت موسیٰ علیہ السلام گئے طور پہاڑ سے جب واپس آئے تجلی دیکھی صوفیہ نے کہا اس تجلی کو کسی نے کہا انگلی کے برابر تھی اور کسی نے کہا کہ وہ سوئی کا کروڑواں حصہ تھا کسی نے کہا چھنگلی جس کو بولتے چھنگلیا وہ چھنگلیا کی برابر تھی یعنی چھنگلی کے برابر جو چھنگلی ہوتی ہے چھوٹی والی اس کے برابر تھی اور ایک روایت میں یہ ہے کہ سوئی کا جو نوکا ہوتا ہے نوک ہوتی ہے جس سے کپڑا سلتے اس کا کروڑواں حصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام دیکھیے سارے نبیوں کا وقار ہمارے دلوں میں ہونا چاہیے لا نفرق بین احد منہم ایمان سب پر ہے ہمارا مگر اللہ تعالی نے سارے نبیوں کا سردار ہمارے آقا کو بنایا ہے خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام جب طور پہاڑ سے تجلی پانے کے بعد واپس آئے تو آپ کا کمال یہ ہو گیا تھا جس کو دیکھ لیتے تھے آپ کے پتہ جب گھر تشریف لائے نا تو رب نے حکم دیا تھا کہ اپنے چہرے پہ پردہ ڈالو پردے الگ الگ ڈالے گئے وہ بھی جل گئے ایک پردہ ڈالا گیا اندر آئے گھر تشریف لائے تو آپ کی بیوی نے پوچھا کہ آپ نے چہرے پر نقاب کیوں ڈالا ہے اللہ کے نبی کہا کہ آپ میرے قریب مت آئیں کہا نہیں میں تو قریب آؤں گی کہا دیکھو گی تو آنکھوں کی بینائی چلی جائے گی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بیوی نے کہا
मैंने खुदा को नहीं देखा, खुदा की तजल्ली को नहीं देखा, मगर उन आंखों को जरूर देखूंगी जो तो खुदा की तजल्ली देख करके आई। वाह वाह कहा फिर क्या करोगे? क्या करोगी? आंखों की बीनाई चली जाएगी। समझदार है, नबी की बारगाह से तरबियत पाई है। समझ गए हो तो बोलो यार। एक आंख को बंद कर लिया, एक से देखा तो आंख की बीनाई चली गई, एक की गई फिर दूसरी से देखा। अल्लाह ताला तो नियतों को देखता है ना। इन्नल्लाह ताला ला यंजुरु इला सुवरिकुम व अमवालिकुम वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम व अमालिकुम। अल्लाह तुम्हारी शक्लों को नहीं देखता, मालों को नहीं देखता। इसलिए कि सारी कायनात में सबसे ज्यादा हसीनो जमील अगर नबी किसी ने पैदा किया है तो वो खुदा ही तो है। इसलिए तुम्हारी शक्लों को नहीं देखता और न तुम्हारे मालों को देखता है। सुलेमान अलैहिस्सलाम को सल्तनत उसी ने अता की है। देखता क्या है? कहा मैं तुम्हारे अमल को देखता हूँ, तुम्हारे दिलों को देखा करता हूँ। एक आंख को बंद किया, एक आंख से देखा, बीनाई चली गई। अल्लाह का शुक्र अदा किया, मौला अभी उन आंखों को एक बार और देख सकती हूँ जो आंखें तेरी तजल्ली को देख करके आई है। आपने फिर दूसरी आंख खोली, रब की रहमत जोश में आई, पहली आंख की बीनाई वापस आ गई। जिंदाबाद जिंदाबाद। ये बात समझ में आ गई आपके? अब मैं इसी से इस्तेदलाल कर रहा हूँ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने खुदा को नहीं देखा, खुदा की तजल्ली को। जल्दी बोल भाई, किसको देखा? जो लो खुदा की तजल्ली को। समझ में आ रहा है ना? लेवल डाउन करूं और क्या? आप अपने समझने का लेवल थोड़ा उठाइए, मैं थोड़ा डाउन कर लेता हूं ताकि इसमें बैलेंस में लेके आ जाए, डिसबैलेंस ना हो जाए, वरना बाउंस हो जाएगी तो कुछ समझ में नहीं आएगा। मेरा बोलना कारे सवाब तो होगा लेकिन आपको समझाना मकसूद है। अब जरा गौर फरमाइए, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने खुदा को देखा या खुदा की तजल्ली को? जल्दी बोलो। मियां जब खुदा की तजल्ली को देखकर मूसा आए तो उनकी आंखों की बीनाई को कोई बर्दाश्त, चमक को बर्दाश्त ना कर सके। सरकार ने खुद फरमाया कि मूसा अलैहिस्सलाम के देखने का आलम यह था, 30 मील की दूरी पर किसी पत्थर पर अगर कोई चींटी जा रही होती थी, मूसा अपने मकाम पर बैठकर उसको देख लिया करते थे। हमने कहा प्यारे अब आगे बढ़, मैं इसकी बोली बोलने लगा हूँ। रसूल करीम अलैहिस्सलाम के दीवानों, जब सरकार मूसा अलैहिस्सलाम अगर तजल्ली देख कर आए, उनकी आंखों की रोशनी का आलम यह हो, उनको 30 मील की दूरी तक का देख ले। हमने कहा अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास आप बताइए। कहने लगे अन इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा अन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रआ रब्बहु मर्रतन बिफुआदिही व मर्रतन बिबसरिही। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास कहते हैं मेरे आका अलैहिस्सलाम ने खुदाए ताला का दीदार एक बार नहीं 2 बार किया है। एक बार तो अपने माथे की आंखों से किया है, एक बार आपने दिल की आंखों से किया है। हमने कहा जब मूसा अलैहिस्सलाम तजल्ली देखे, उनकी बीनाई इतनी बढ़ जाए तो उस नबी के देखने का आलम क्या होगा जिसने खुदाए ताला की जात का दीदार कर लिया है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत, पैगामे उलमाए अहले सुन्नत, अल्लामा मुफ्ती शहजाद आलम रज़वी, नारे हैदरी। पढ़ना पढ़ाना मेरा हमेशा काम रहता है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैं अहले इल्म से यही कहूँगा कि पढ़िए, खूब पढ़िए और आला हजरत को जितना पढ़ सकते हैं। वाह वाह। एक साहब मुझसे बड़ी हैरत से पूछने लगे, बोले तकरीर की तैयारी कहाँ से करते हो? मैंने कहा फतावा रखती हूँ। आला हजरत ने कोई फतवे ही थोड़ी दी है। आला हजरत ने तारीख भी लिखी है, कुरान भी लिखा है, हदीस भी लिखी है, बुजुर्गों की तफसीरें भी लिखी हैं, तारीख की बातें भी लिखी है और ऐसी ऐसी बातें कि जिन बातों का जवाब कहीं और जल्दी मिलता नहीं, आला हजरत बड़ी आसानी से उसका जवाब दे दिया कर। वाह वाह। मैंने कुरान की 2 आयतें पढ़ी, उस पर बोल देता हूँ ताकि कोई अलग कहे कि सिर्फ तबर्रुकन पढ़ के चला गया, मुहादसतन कुछ नहीं कहा।
गुफ्तगू नहीं की। सुनिए, कुरान की दो आयतें पढ़ी है। एक आयत से अजमत सहाबा साबित होती है, दूसरी आयत से मोहब्बत अहले बैत साबित होती है। यही तो हमारी खूबसूरती है भाई। हम दोनों हाथों में लट्टू लिए घूम रहे हैं। देहाती जबान में कहते हैं भैया इनका क्या कहना, इनके तो 5 उंगली 10 उंगली घी में है। हमने कहा घी में थी इसीलिए तो आला हजरत ने कहा अहले सुन्नत का है बेड़ा पार। असहाबे हुजूर नज्म है और नाउ है इतरत रसूलुल्लाह की। अब तवज्जो फरमाइएगा, सुन्नियत का मतलब समझाने लगा हो। गौर फरमाना, सुन्नियत की बुनियाद 2 चीजों पे टिकी हुई है। अगर आदमी एक बुनियाद हटा दे दूसरी ले ले, याद रखना कयामत तक सुन्नी बन नहीं सकता। हाँ, और ये हदीस भी किसके हवाले से? आला हजरत की किताब नहीं बल्कि अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती जो नबी सदी के मुजद्दिद है, आला हजरत से पहले जिसने सबसे ज्यादा किताबें लिखी है, उसी को जमाना अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती कहते हैं। कहता है उनकी किताब इहयाउल मौत बेफज़ाइल अहलिल बैत। भाई चाय दे दीजिए, लेकिन उधर पीछे से दे दीजिए। सब लोग चाय को तक रहे हैं, मेरा चेहरा नहीं तक रहा है, सब चाय को तक रहे हैं। नहीं, अगर चाय पी के गुफ्तगू सुनो तो थोड़ी देर का इंतजार कर लेते, कोई मसला नहीं। घर की बात है यार, काय परेशान हो? घर की बात है, अपने हैं, अपने ही लोग। अच्छा बोले, सारी दुनिया को नींद आ गई, उनका दीवाना बेदार है, आप ही फैसला कीजिए कौन जन्नत का हकदार। तवज्जो फरमाएं, जरा गौर करें मेरी तरफ। हजरत इमाम हसन मुश्तबा इस हदीस के रावी है। सुन्नियत का मतलब भी मैं अहले बैत से ही बयान कर रहा हूँ। हदीस रिवायत की अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती ने, किताब भी उन्हीं की है। रिवायत रावी कौन है? हुजूर अलैहिस्सलाम से सुनी किसने है? इमाम हसन मुश्तबा ने। आसानी से मेरी बात को समझिएगा। इमाम हसन मुश्तबा फरमाते हैं, मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन्ना लिकुल्लि शैइन असासा व असासुल इस्लामी हुब्बु अस्हाबिन नबी व हुब्बु अहली बैतिही सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सुभान अल्लाह बोल जाओ यार। सरकार अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, गौर कीजिए, मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया हर चीज की बुनियाद, इस्लाम की बुनियाद 2 चीजों पर है। हे मेरे आका, कौन कौन सी चीजें हैं? सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया, पहली चीज ये है कि मुस्तफा के यानी मेरे सारे सहाबा से प्यार किया जाए। मोहब्बत से बोलिए, सारे सहाबा से प्यार किया जाए। दूसरी बुनियाद क्या है? सरकार ने इरशाद फरमाया, दूसरी बुनियाद ये है कि मेरे घर वालों से प्यार किया जाए। सुन्नियत 2 चीजों पे टिकी है, सारे सहाबा से प्यार करना और सारे अहले बैत से प्यार। सुभान अल्लाह। आइए मैं दूसरे वाले जिसको लेता हूँ, अहले बैत से प्यार करना। अहले बैत में कौन कौन शामिल है? हजरत मौलाए कायनात की जात शामिल है, सैयदे कायनात फातिमा ज़हरा की जात शामिल है, इमाम हसन मुश्तबा की जात शामिल है, इमाम हुसैन की जात शामिल है। और ये कैसी पाकीज़ा नुफूस कुदसिया है जिनके लिए तारीख दिमश्क के अंदर हजरत खतीब बगदादी बड़े प्यारे अंदाज में हदीस जिक्र फरमाते हैं। मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, रअयतु लैलता उसरिया भी अला बाबिल जन्नती मकतूबन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अलीयुन हिब्बुल्लाह अल हसन वल हुसैन सिफतुल्लाह व फातिमा खियरतुल्लाह व अला बाग़िज़िहिम लानतुल्लाह। आप बोल दो सुभान अल्लाह, और बोलो सुभान अल्लाह, और बोलो सुभान अल्लाह। आका करीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मेराज की रात है, रब से मुलाकात है। कहा जैसे ही मैं जन्नत के करीब से गुजरा, मैंने क्या देखा? जन्नत के दरवाजे पर कुछ लिखा है। जन्नत के दरवाजे पर लिखा था ला इलाहा इल्लल्लाह, आगे लिखा था मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, आगे लिखा था अलीयुन हिब्बुल्लाह, अली अल्लाह का महबूब है। उसके आगे लिखा था अल हसन वल हुसैन सिफतुल्लाह, हसन और हुसैन अल्लाह के पसंदीदा है। आगे लिखा था व फातिमा खियरतुल्लाह, फातिमा अल्लाह की चुनी हुई बंदी है। आगे लिखा था व अला बाग़िज़िहिम लानतुल्लाह, और इनसे नफरत करने वालों पर अल्लाह की लानत है। हमारे लिए कुछ लोग कहते हैं ये रज़वी अहले बैत की तारीफ नहीं करते। हमने कहा अरे हम कैसे नहीं करेंगे, इसलिए कि हमने इमाम अहमद रज़ा खान की किताबों का, उनकी तालीमात का, उनके मसलक को हमारी माओ ने घुट्टी में पिलाया है। इसीलिए तो हमने खिचड़ा खा खा के अपने आप को अहले बैत का वफादार बनाया है। और बमागे
सोहल कहा है तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है आईने नूर, तेरा सब घराना। वाह वाह वाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत, नारे तकबीर। समझो है वाह वाह वाह, क्या साथ है अहले बैत। हाय हाय, कलकत्ता गया मैं, देखा असदी मस्जिद, नसीम भाई के साथ मुझे फर्ज कर लीजिए मैं इस वक्त आपके सामने सत्य कर जो है एक सा मंदिर पढ़ के आए मदरसे से, अब्बा बेचारे खेत में काम करते हैं। उन्होंने कहा अब्बा मैं मंदिर पढ़ के आया हूँ। अब्बा बोले बेटा मंदिर का क्या होता है? मुझे मंदिर में एक को दो बना दिया। मेरे की बात है, 1 रुपया देंगे बेटा, 2 बनाओ तो सब कुछ हो जाता है। तो हमारी मंदिर में समझाया जाता है। अब्बा भी बड़े होशियार थे। बेटा बोला क्या, बेटे से बोले क्या किया जाए? बोले अब्बा ऐसा करो, अंडा उबलवाओ। अंडा पूरी तरीके से बॉईल किया गया, उसको साफ सुथरा करके उसको काट के नमक मसाला लगा के रख दिया गया। रखा, बेटा कहने लगा अब्बा अंडे को गौर से देखो। गौर से देखा, गौर से देखने के बाद कहा अब्बा आंखें बंद करो। आंखें बंद करनी। बोले अब्बा आप बताओ अंडे की शक्ल आंखों के सामने घूम रही है? बोले हाँ बेटा घूम तो रही है। बोले एक अंडा ये है जिसको वजूद खारजी कहा जाता है, जो आपके जहन में आ रहा है उसको वजूद जहनी कहा जाता है। देखो 2 हो गए, एक इधर एक इधर। अब्बा बेचारा खेत में काम जरूर करता था मगर समझदार था, क्योंकि वो भी बाप था ना, समझ गया ना। उसने कहा बेटा अब तुम आंखें बंद करो। आंखें बंद कर ली और बंद करने के बाद बोला बेटा आंख पहले अंडे को गौर से देखो। बोले देख लिया अब्बा। बोले अब आंखें बंद करो। बोले कर लिया। कहा बेटा आप बताओ कुछ नजर आ रहा है? बोले हाँ अब्बा वजूद जहनी नजर आ रहा है मुझे। अब्बा ने चुपके से अंडा उठाया, खा के बोला बेटा अब आंखें खोल लो, वजूद खारजी मैं खा गया हूँ, जहनी तुम खा जाओ। बात समझे कि नहीं समझे आप? तो बाप बाप होता है, इसलिए बाप से कभी टकराना नहीं चाहिए। बात समझे कि नहीं समझे आप? अल्लाह सलामत रखे आपको, समझदार लोग हैं। अब आगे बढ़िए। असद भाई का घर था, असदी मंदिर लिखा था। मैं गया नसीम भाई के साथ में, नसीम भाई भी थे। मैंने दरवाजा खोलना चाहा, अंदर जाना चाहा, नसीम भाई ने हाथ पकड़ा, हजरत पीछे हटिए। समझाना चाह रहा हूँ भाई, आप उस जुमले को बार बार ना करो। मैंने आपको सिर्फ यही बता दिया था ताकि आपका जहन जो है वो उछल ना हो। हम पढ़ाने वाले लोग हैं, अब 5-5 घंटा पढ़ाते हैं और बच्चे कभी कभी बहुत देर तक पढ़ने से बोझल हो जाते हैं, तो कुछ ना कुछ उनका जहन बना दिया जाता। बन गया तो अब उसी तरफ पलट के आइए। अब काम की बातें हो रही है। हालांकि मैंने जो बात सुनाई है वो भी काम ही की सुनाई है, मंतिक के एतबार से मैंने सुनाई है। मंतिक में यही होता है, यही सीख ले, वजूद खारजी और जहनी सीख लो। मदीने शरीफ में सरकार अलैहिस्सलाम का गुंबद वजूद खारजी के साथ है, और तू अपने घर के बिस्तर पे लेट और मदीने का तसव्वुर कर, वो वजूद ज़हनी हो जाएगा। और फिर मुफ्ती आजम की जबान में कहे हबीबे खुदा का नजारा करूं मैं, दिलो जानो पर सुनिए जरा ध्यान से। नसीम भाई ने हाथ पकड़ लिया, पकड़ने के बाद कहने लगे हजरत अंदर मत जाइए। मैंने कहा यार असदी लिखा हुआ है, असद उर्दू का लफ्ज लग रहा है, हालांकि ये अरबी में है, उर्दू में इसको असद बोल देते हैं। तो मैंने कहा यार ये नाम से तो लग रहा है किसी मुसलमान का घर है। बोले हजरत मुसलमान का तो है, लेकिन आपको पता नहीं घर में जाने से पहले घर वाले की इजाजत मांगी जाती है। जी जी जी, वाह। मैं कहाँ पहुँचाना चाह रहा हूँ, अल्लाह करे आप वहां तक पहुँच जाए।
میں نے کہا یار نسیم بھائی بہت بڑا مسئلہ حل کر دیا. بولے کیا؟ میں نے کہا کہ آپ نے ابھی مجھ سے کیا کہا؟ اسدی منزل لکھا تھا. اسد بھائی کا گھر ہے, ان کے گھر میں جانے کے لیے, حالانکہ ان کا گھر فانی ہے, ختم ہو جائے گا, اور جنت بھی فانی ہے, مگر یاد رکھنا کچھ دیر کے لیے فنا ہوگی, پھر تو ہمیشہ اسی میں رہنا ہے. میں نے کہا پیارے سمجھ میں آ گیا, ہم اہل بیت سے دشمنی نہیں کر سکتے الحمدللہ رب العالمین, اس لیے کہ ہمیں مصطفیٰ کی پاکیزہ جنت میں جانا ہے, اور ہمیں یہ کہہ کر کے جانا ہے تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو, ہم رسول اللہ کے, جنت رسول اللہ کی. میں نے کہا پیارے مسئلہ حل ہو گیا. ارے جنت کے دروازے پر نام میرے نبی کا لکھا ہے, نام حسن کا لکھا ہے, نام حسین کا لکھا ہے, نام علی کا لکھا ہے, نام فاطمہ کا لکھا ہے. پتہ یہ چلا دنیا میں اسدی منزل میں جانے کے لیے اسد کی اجازت چاہیے, تو جنت میں جانے کے لیے پنجتن کی محبت چاہیے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عاشقان اہل بیت, فدایان اہل بیت, گدایان اہل بیت, غلامان اہل بیت, نعرہ حیدری. جو ہے اسد بھائی کو سننا ہے. میری محبت ہے, 1 بجنے والا, 20 منٹ اور سن لیجیے, وقت بہت زیادہ ہوگا. لیکن میں بولنے کی بات ہے تو میرا کام 5 گھنٹے کا یہی ہے, جسم میں جان ہو یا نہ ہو لیکن زبان میں جان ہو, الحمدللہ ہے نا. اور یہ زبان بولتی رہے گی, اس لیے کہ میں سرکار کی نعت پڑھتا ہوں. جو حضرت عبداللہ ابن عباس کے والد سیدنا عباس سرکار کے چچا گئے تھے اور کہا تھا اذن لی ان امتدحک, حضور مجھے اجازت دے میں آپ کی نعت پڑھنا چاہتا ہوں. حضور نے ارشاد فرمایا قل لا یفضل اللہ فاک, چچا پڑھیے اللہ آپ کے منہ کو سلامت رکھے. تو ہمارا منہ خراب نہیں ہوگا انشاءاللہ, اس لیے کہ ہم کام ایسا کر رہے ہیں کہ جو زبان خراب نہیں کرتا ہے, زبان کو اور زندہ کر دیا. بے شک بے شک بے شک. دوسری چیز یہ ہے کہ چہرے سے آپ کو یہ نہیں لگ رہا ہوگا کہ 48 گھنٹے میں یہ سفر کے اندر تھا, اور لگے گا بھی نہیں. الحمدللہ لمبا سفر کر کے آتے, آرام بھی نہیں ہو پاتا ہے, دن میں ڈیوٹی بھی کر لیتے ہیں, پھر بھی ہوتا ہے. وجہ یہ ہے کہ سنی علماء کے چہرے پر نور کی دعا میرے نبی نے کی ہے. حضور نے فرمایا نضر اللہ سمع مقالتی فحفظها وبعاها وعداها كما سمعها, فرمایا اللہ اس چہرے کو ہمیشہ تر و تازہ رکھے جس نے میری حدیث کو سن کے یاد کیا, اور جیسا سنا تھا ویسی قوم تک پہنچا بھی دیا ہے. اس لیے الحمدللہ یہ سب تر و تازہ رہیں گے. اور یہ تازگی کی بات آ گئی تو حدیث ذہن سے نکل نہ جائے, رہ نہ جائے. 6 بچوں کا حافظ قرآن بنے ہیں, یاد رکھو باعمل متقی پرہیزگار مسلک کے وفادار ہو کر رہنا تمہارا کمال یہ ہے. اذا مات حامل القرآن اوحى الله تبارك وتعالى الى الارض الا تاكل لحما فتقول اي ربي كيف اكل لحما وكلامك في جوفي. جب حافظ قرآن کا انتقال ہوتا ہے اس کو قبر میں رکھا جاتا ہے, اللہ زمین سے کہتا ہے خبردار اس کے جسم کو کھانا. اسد بھائی ایک بہت اپنی آنکھوں دیکھا حال بتا رہا ہوں, اس میں کچھ حصے میرے آنکھوں دیکھے کچھ نہیں دیکھے, لیکن کمال ہے. 1999 میں میں حافظ بنا, بلکہ 2000 میں, اور 1 میں جا کر کے اعدادیہ پڑھی, 2 میں آ کے پھر دور نکالا. اس زمانے میں میرے ساتھ ایک حافظ رئیس خواہ کر کے پڑھتا تھا, جو 2 سال پہلے مجھ سے حافظ ہو گیا تھا, کہ بلوغ کو نہیں پہنچا تھا, پہلی سال قرآن سنانا چاہ رہا تھا. نسیم بھائی تھوڑی دیر کے لیے کرم فرمائی ہو جائے. ہمارے علاقے کا تھا, اچانک انتقال ہو گیا. انتقال ہونے کے بعد اس کے باپ کی عادت تھی کہ اپنے بیٹے کی قبر پہ فجر کی نماز کے بعد جاتا تھا, کیونکہ گھر قبرستان کے ساتھ. مفتی صاحب قبلہ 11 مہینہ تقریباً گزر گیا. 11 مہینے کے بعد ایک دن وہ صبح کے وقت میں جمعے کا دن تھا, گیا تو قبر سے خوشبو آ گئی. اس کو میں نے آج بھی دیکھا ہے. میں اس کے جنازے میں گیا تھا, اس کی والدہ کی چیخیں آج بھی کانوں سے ٹکراتی ہے, اور وہ جملہ مجھے آج بھی یاد ہے کہ اس کی ماں نے کہا تھا بیٹا اب تو اپنی چارپائی سے اٹھ جا, تیرے یار تیرے دوست سے ملنے کے لیے. ماں کی ممتا, ماں کی محبت قسم خدا کی کوئی ناپ نہیں سکتی. یہ ماں ہوتی ہے, باہر سے آتے ہیں نا
तो चेहरा देख कर कहती है बेटा तू कमजोर क्यों हो गया। जमाना हमारी जेब पे नजर रखता है, माँ हमारे चेहरे पे नजर रखती है। हाय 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 हाय। जिनके माँ और जिनके बाप जिंदा है कदम बोसी कीजिए, अल्लाह की रहमत आपके घरों में है। पीरों के पास बाद में दुआएं करने जाना, बेवकूफ पीर आ जाता है तब तो जाकर के हाथ पैर चूमता फिरता है। मैंने कहा सुन, पीर साहब का हाथ बाद में चूम लेना, पहले माँ का हाथ चूम के उसकी आंचल को अपने सीने से लगा के कहे अम्मी जान दुआ कर दो, कुछ काम शुरू करने जा रहा है। बहरहाल उसकी वालिदा ने ये जुमले बोले थे। 11 महीने के बाद कब्र से जब खुशबू आई, इसने जुमे की नमाज के बाद कहा कि भाई लोगों मेरे बेटे की कब्र पे चलना, थोड़े से थके भी लग गए। कहा कि कब्र पे चलना, अगर मैं कहूँगा तो हो सकता है तुम कहो कुछ मसला है, और हर आदमी अपने बेड़ी के बेर मीठे ही बताता है ना। तुम सोचो कि मैं अपने बेटे को वली साबित करना चाह रहा हूँ, ऐसा करो आप लोग खुद ही चलो। गए तो जो उसने महसूस किया था उनको भी महसूस किया। किसी ने, चूंकि कब्र खुल गई थी थोड़ी सी, किसी ने उसमें से हल्का सा झांक के देखा तो कफन भी उसका फटा नहीं था, महफूज था। वाह वाह वाह। सरकार इरशाद फरमाते हैं हाफिज़े कुरान पहुंचता है, अल्लाह कहता है जमीन से खबरदार इसके जिस्म को खाना नहीं। जमीन कहती है रब्बी मेरे मौला कैफ़ आकुलु लहमहु व कलामुका फी जौफी, मुझ में इतनी ताकत नहीं कि जिस सीने में तेरा कुरान महफूज हो मैं उसके जिस्म को गला सकूं। तो सुन्नियों इस बदअकीदा की आंखों में आंखें डाल के बोलो, जब हाफिज़े कुरान का जिस्म महफूज है तो साहिबे कुरान मोहम्मद अरबी कब्र में जिंदा क्यों नहीं होंगे। तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छुप जा। वाह वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। अहले बैत की क्या शान बयान करूं भाई, मेरी हैसियत ही क्या है। मैं तो इतना जानता हूँ कि अली का माना बुलंद है, मुस्तफा ने ऐसा बुलंद कर दिया है कोई गिराना भी चाहे तो कभी गिरा नहीं। जब खाने काबा का बुत तोड़ रहे थे हजरत मौलाए कायनात तो सबने सुना है, मगर आला हजरत ने मतलउल कमरैन के अंदर अगला जुमला लिखा है, मेरे सरकार के कांधों पर सवार थे। हमने कहा अली मौलाए कायनात शेरे खुदा, आपने खाने काबा की छत से मुझको गिरा दिया है, लेकिन ये बताओ सरकार के कांधों पर सवार होकर तुम्हें कैसा लगा। सरकार अलैहिस्सलाम के कांधों पर थे, आप कितने बुलंद थे भैया, जरा ध्यान देना मेरी तरफ। टोपी वालों सफेद काली टोपी जरा मेरी तरफ ध्यान दो। अरे देखने की जरूरत नहीं है, जिसको कहा था वो समझ गया और मुझे देखने लगा। तवज्जो फरमाइएगा, हजरत अली का जुमला है इन्नहु ला युखय्यलु इलैया अन्नी लौ शीतु ललिलतु उफ़क़ समा। फरमाया जब मैं नबी के कांधों पर सवार था तो मेरे नबी ने इतना ऊंचा कर दिया था, लग रहा था मैं चाहूं तो आसमान का किनारा भी छू सकता हूं। मगर दूसरा रुख लेके जा रहा हूँ, मुझे वक्त बहुत कम है। दूसरा जुज़ है मुस्तफा के सारे सहाबा के प्यार। जल्दी बोलो सहाबी। आप समझते हैं सहाबी कौन होता है? मौलाना आसिफ साहब कुल्ला अपने मदरसे से 2-4 सहाबी भेज दिया। हजरत माफ कीजिए मेरे बस में कहा। मैंने कहा क्यों? बोले सहाबी किसको कहते हैं? आपने पढ़ा नहीं, इमाम कस्तलानी ने मवाहिब के अंदर फरमाया इन्न सहाबी हुआ मन साहबन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिनल मुस्लिमीन और आहु वलहु साअतन व हुवा मुमिनुन बिही। उसके आगे फरमाया वमाता अला ज़ालिका। आका करीम अलैहिस्सलाम का सहाबी वो होता है जिसने नबी की सोहबत पाई है या सरकार अलैहिस्सलाम को हालत ईमान में देखा है, हालत ईमान में सोहबत पाई है और हालत ईमान ही से वो दुनिया से गया है, हालत ईमान ही में दुनिया से गया है, वो सहाबी होता है। और याद रखना सहाबी का कमाल क्या है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आओ मैं इब्ने अबी हनीफा मसलक इमाम आदम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ही बयान कर रहा हूँ। किताब का नाम मैंने बयान कर दिया। हजरत बुरैदा फरमाते हैं सरकार की
बारगाह में हम बैठे थे। मतन छोड़ रहा हूँ, असले मौजू पे आ जाऊंगा। सरकार की बारगाह में एक यहूदी बच्चा आता था, नौजवान बच्चा था, सरकार से प्यार करता था, अचानक बीमार हो गया। हुजूर ने फरमाया इन हदू बिना नऊदू जारन अल यहूदी, चलो हम यहूदी पड़ोसी को देख करके आते हैं। अब यहाँ कोई ये ना कहे यार यहूदी को देखने के लिए सरकार गए, हम अगर चले जाएं किसी गैर को देखने तो ये मौलवी फतवा लगा देते हैं। मैंने कहा अल्लामा जलालुद्दीन रूमी का जवाब सुन। पूछा गया सरकार अलैहिस्सलाम ने काफिरों पर नरमी बरती? कहा हाँ हाँ, मगर उनके लिए बरती है जिनके बारे में आका को पता था कि कलमा पढ़ के मुसलमान होने वाले हैं। वाह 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 वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। अब भैया अगर तुझे भी पता हो बात समझ, सरकार अलैहिस्सलाम गए फवजदहू फिल मौत, मौत की कैफियत थी। मेरे हुजूर ने कलमा पढ़ा, उसने अपने बाप को देखा, बाप यहूदी था, कुछ नहीं बोला। दूसरी बार मेरे हुजूर ने दावत दी, बाप ने कहा बेटा पढ़ ले, अब आखिर वक्त में तुझसे क्या तमन्ना रखा? उसने कह दिया अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह। कलमा पढ़ा, अब जरा गौर करना मेरी तरफ, कलमा पढ़ा, कुछ देर के बाद इंतकाल, न नमाज पढ़ी, न रोजा रखा, न ज़कात दी, न हज किया, न मुजाहदा किया, न रियाजत की, न इबादत की, चूंकि वक्त ही नहीं मिला। ईमान लाया, मुस्तफ़ा के चेहरे को ईमान की हालत में देखा, ईमान ही की हालत में चला गया। बस ये बन गया सहाबी। अरे बोल ना यार भाई, अब तो बोल प्यार से जरा। पता चला सहाबी इबादत से नहीं बनता है, मुस्तफ़ा की नजरे इनायत से बना करता है। और उसके बाद सरकार ने हाथ उठाए, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अलक़ज़बी नसमतम मिनन्नार। सरकार ने कहा ए मेरे मौला तेरा शुक्रिया कि तूने मेरी वजह से एक जान को जहन्नम से आजादी अता फरमा दी। कलमा पढ़ा था, मुस्तफा का चेहरा देखा था, अल्लाह ने मुस्तफा के चेहरे को देखने की बरकत की बुनियाद पर उस बंदे यहूदी को जिसने कलमा पढ़ के मुसलमान हो गया, सहाबी बन गया, और ऐसा सहाबी बना कि अल्लाह ने उसको जहन्नम से आजादी अता फरमा दी है। इसीलिए तो मदीने के ताजदार फरमाते हैं ला तमुस्सन्नारो मुस्लिमन रानी और आमन रानी। जहन्नम में इतनी ताकत भी नहीं कि वो नहीं समझे। बोले देख दूर रहिए, मुझे टच मत कर, बोलना भाई यार सुभान अल्लाह। सरकार ने फरमाया जहन्नम में इतनी ताकत नहीं कि वो उस मुसलमान को टच कर सके जिसने ईमान की हालत में तुम्हारे नबी का चेहरा देख लिया है। देखने की बात तो असद भाई का बेटा थोड़ा सा बड़ा हुआ, उन्होंने कहा बगलोल दिखता उगता नहीं है, चल कापी निकाल। उसके बाद काला कलम निकाल, लिख हिंदुस्तान की राजधानी दिल्ली है। उसने लिखा हिंदुस्तान की राजधानी दिल्ली है। अगर स्कूल में पढ़े होगे तो समझ में आ रहा होगा। जैसे ही जुमला मुकम्मल हुआ, बाप के चेहरे पर बेटे की नजर पड़ेगी कि नहीं, बोलो। अब वो बेटा जुमला लिख के सेंटेंस को कंप्लीट करके देखेगा किसे, सीइंग किधर, लुकिंग किधर होगी, इनके चेहरे की तरफ, इनके फेस की तरफ। इंतजार करेगा अब्बा अब दूसरा जुमला क्या बोल रहे हैं। यार अगर समझ गए हो तो बोल जाओ, नहीं समझे हो फिर भी बोलो। मैंने कहा हजरत अमीर माविया कातिबीन वही में शामिल है। हम डंके की चोट पे कहते हैं जितने हवाले चाहिए ले ले, इसलिए कि हम बेहवाला नहीं है। हमें सैयदना अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती ने तारीखुल खुलफा जैसी किताब देखकर हवाले वाला बना दिया है। बेहवाले से बात करना इमाम अहमद रजा खान के आशिकों की आदत है। हुजूर की बारगाह में आकर के फतेह मक्का के बाद क्या किया था, दुआ की थी। वो हुजूर की बारगाह में अर्ज की थी, हुजूर मेरी ख्वाहिश है, हुजूर मैंने हालत कुफ्र में मुसलमानों के खिलाफ जंग की थी, मुझे मुसलमानों की जमात का सिपह सालार बना दे, अब मैं मुसलमानों की तरफ से काफिरों से हुजूर ने फरमाया जाओ तुम्हें दिया। तो हुजूर मेरा एक बेटा है मुआविया, तजालहु कातिबन बैन यदै, पढ़ लीजिए मुस्लिम शरीफ भाई। मैं तो दूसरी बात थोड़ी कर रहा हूँ, कुरान के बाद सबसे बड़ा मर्तबा बुखारी का, दूसरा मुस्लिम का, पढ़िए मुस्लिम की हदीस।
اور حوالہ لینا ہے تو البدایہ والنہایہ کو پڑھ لیں, 8ویں جلد کا مطالعہ کریں, اور پڑھنا ہے تو تاریخ الخلفاء کو پڑھ لیں, آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ میں آ جائے گا, اور پڑھنا ہے تو مشکات کے کتاب و مناقب الصحابہ کو پڑھ لیں. اگر حضرت امیر معاویہ کے پاس کوئی منقبت نہیں ہے تو امام بخاری نے کتاب و مناقب الصحابہ اور مشکات شریف کے اندر باب و مناقب الصحابہ, ابن ماجہ نے باب و مناقب الصحابہ میں ان حضرت امیر معاویہ کو صحابیوں کے ساتھ ذکر کر کے ان کی تعریف میں حدیثیں کیوں لکھی. یہ سوشل میڈیا پہ اندھا کر رہے ہیں تمہیں, جیسے زمانہ سیاست میں اندھا کرتا ہے ایسی آج عقیدے میں بھی اندھا کیا جا رہا ہے. تبرانی اٹھا, پھلا اٹھا, میں نے کہا ظالم کم سے کم یہ تو دیکھ لے کتابوں میں کتنی طریقے سے تحریفیں کی گئی ہے, رافضیوں کی بولی نہ بولیے گا. ہم نے کہا یزید سے ہم نے صلح کب کی ہے, یزید سے صلح ہو ہی نہیں سکتی. جس کو حسین نے نکار دیا ہو حسینی کبھی قبول ہی نہیں کریں گے, اور جس کو حسن نے قبول کر دیا ہو حسن کے چاہنے والے کبھی اس سے دور نہیں ہو سکتے. زندہ باد, زندہ باد, بہت کچھ باتیں کرنے کو دل چاہ رہا ہے لیکن وقت اجازت نہیں ہے. توجہ فرمائیے گا ذرا میری طرف. اب ذرا غور کریں, حضور کی بارگاہ میں جب امیر معاویہ بیٹھے ہیں قرآن کی آیت نازل ہوئی, لکھاؤ, لکھوایا گیا, اکتب لکھیے. جیسے ہی قرآن کی ایک آیت لکھی کہ بھئی ہے دوستی گھر جا کے کر لیے, اس کے ہاتھ پیر چھوڑ دیا, کائے قید کر کے بیٹھا ہوا. عجیب آدمی ہے, دل نہیں کر رہا ہے تو اس کے تھوڑی دیر دائیں بائیں چلا جائے, ورنہ لاہور پڑھ لے. شیطان تو بہت بڑا مکار ہے نا, وہ کہا تھا نا ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم ولا تجد اکثرہم شاکرین. کہا تھا مولا تیرے بندوں کے کبھی آگے سے آؤں گا, کبھی پیچھے سے, کبھی دائیں سے, کبھی بائیں سے, تو اکثر کو ناشکرا پائے گا. آج شیطان کو راضی نہیں کرنا ہے, اپنے رحمان کو راضی کرنا ہے. اس لیے بالکل بھی نہیں. لاہور پڑھیے, لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. اگر کوئی مسجد میں لاہور پڑھ لے تو بھیا بہت پڑھے, لاہور پڑھ رہا ہے. بے وقوف آدمی. سرکار کی بارگاہ میں ایک شخص آیا, کہنے لگا حضور میرے گھر میں مالداری نہیں ہے. حضور نے کہا کثرت سے لاہور پر 3 دن کے اندر اتنا مال آ گیا کہ سنبھالنا پڑا. لا حول ولا قوت کا معنی کیا ہوتا ہے؟ نہیں ہے کوئی طاقت, نہیں ہے کوئی قوت مگر اسی رب کی طرف سے جو بلند ہے. واہ واہ واہ, بلا وجہ آپ پریشان رہتے ہیں. کو مجھے دیکھ کے اس نے لاہور پڑھ لیا. ابھی تمہیں دیکھ کے لاہور نہیں پڑھ رہا, اس کو مالدار ہونے کا شوق چڑھا ہے, اس لیے وہ لاہور پڑھ رہا ہے. آپ بھی پڑھیے, آپ کو کون منع کر رہا ہے؟ پڑھتے جائیے اور شیطان کو بھگاتے جائیے. نماز سے دور لوگ ہیں نا جن کے دل نہیں کرتے, وہ اس وظیفے کو پوری کثرت کے ساتھ پڑھے. بہرحال میں عرض یہ کر رہا تھا کہ سرکار علیہ السلام نے کہا قرآن لکھو. حضرت امیر معاویہ لکھ رہے ہیں. جس طریقے سے ایک ٹیچر اپنے شاگرد سے کہتا ہے, اسٹوڈنٹ لکھ کے اپنے ٹیچر کے چہرے پہ نظر ڈالتا ہے. ہم نے کہا پیارے ذرا غور تو کر, جب قرآن کی آیت لکھ رہے تھے, آیت مکمل ہو گئی, چہرے پر مصطفیٰ کے نظر. تو اگر کوئی ایک بار دیکھ لے ولو ساعتن, صحابی کی تعریف میں او رآہو ولو ساعتن, صحابی وہ بھی ہوتا ہے جس نے سرکار کو صرف تھوڑی دیر دیکھا, تھوڑی دیر. کیا شان ہے کاتب وحی کی, قرآن لکھ رہے ہیں تھوڑی دیر نہیں, ایک محفل میں نہ جانے کتنی بار مصطفیٰ کا چہرہ تکتے نظر آتا. یہ نفس کی مت مانیے گا, تباہ کر دے گا, تباہ. جو کتابوں کا حوالہ دیا ہے پڑھ لیجیے گا. اچھا بتاؤ امام زین العابدین کو کون کون جانتا ہے؟ سب جانتے ہیں الحمدللہ. اچھا امام زین العابدین کو مانتے ہو؟ مانیں گے کیسے نہیں؟ تو امام زین العابدین کو جو مانتا ہے وہ امام زین العابدین کی مانے گا, کو مانے گا تو کی بھی مانے گا. پوچھا بولو کو اور کی میں فرق آ گیا, کو مانے گا تو کی بھی مانے گا. اب میں امام زین العابدین کا حوالہ دے رہا ہوں, چلو ان سے پوچھتے ہیں, آپ نے تو کربلا کا سارا منظر دیکھا, آپ کا مینشن وچار نظریہ کیا ہے امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں؟ عربی متن سنیے گا, ایمان تازہ کر لیجیے گا. کتاب کسی کو دیکھنا ہے تو میرے موبائل میں PDF کی شکل میں موجود ہے. تھوڑی دیر بہت تمنا رکھتا ہوں, تھوڑی دیر کے لیے صورت. یہ بھی عجیب چیز ہے, اتنا بزی کر دیتی ہے. گھر میں 5 لوگ ہیں, 5 لوگوں کا حال یہ ہو جاتا ہے کہ 5 بیٹھے
और पांचों खाई। न इसको अपना होश है, ना उसको अपना होश है, वो अपने में बिजी है। और अजीब बेवकूफी आजकल ये हो गई, अकेले बैठे, अजीब पगलापन दुनिया के अंदर आ गया, अकेले बैठे हंस रहे। वो पहले जो वो अभी चला था वो चल गया, वो कान में लगाने वाला बगैर वायर का जो एयरफोन लगा है, तो ब्लूटूथ बोलते हैं, क्या बोलते हैं, वायरलेस। आप वायरलेस, तुम नाम मत बताओ, सारा नाम उसी वक्त निकल जाएगा। वो खाली जो कान में लगाकर ब्लूटूथ चलते हैं ना, तो कभी कभी ऐसा होता है, हम लोग तो सारे जल्दी वाले होते हैं, कभी ट्रेन में, कभी प्लेन में, कभी गाड़ी में भाग रहे हैं अपना सामान लेकर के, तो कभी कभी आदमी जा रहा होता है, ब्लूटूथ उस पर लगा हुआ है, बात कर रहा है, तो हम लोग समझते हैं अब वो बात कर रहा होता। अजीब दुनिया आ गई भाई, अकेले अकेले लोग बात कर लेते हैं। यहाँ तो पहले जमाना ये था कि चौपाल सजती थी, हुक्का लगता था, तब लोग बात। बहरहाल दुनिया तरक्की कर रही है, मगर याद रखना इसकी तरक्की ने हमें तबाह किया है। वो अंधेरे ही भले लेके कदम रोशनी लाई है मंजिल से बहुत दूर। हमें सिर्फ दो बातें अर्ज करके गुफ्तगू को खत्म करता हूँ, अगर 2-4 मिनट आगे बढ़ जाए तो मौलाना आसिफ साहब अपने वस्फ का लिहाज रख लीजिएगा और थोड़ा सा कमाल मुझे दे दीजिएगा ताकि जमाल पैदा हो जाए गुफ्तगू के अंदर। गौर फरमाइएगा, इमाम ज़ैनुल आबिदीन है, आपसे पूछा गया कैफ़ तक़ूलु फ़ी मुआविया, अमीर मुआविया के बारे में क्या ख्याल है आपका? आपने कहा मा अक़ूलु फ़ी रजुलिन इख्तस्सहुल्लाहु तबारक व तआला लिवही, कहा पूछना चाहता है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन कहते पूछना चाहता है। हजरत सज्जाद कहते पूछना चाहता है। सुन कहते मैं उस जात के बारे में क्या कहूँ जिसको अल्लाह ने वही के लिए खास फरमा लिया था, किताबत वही के लिए खास कर लिया था। वजालहु अमीनन फी अर्दी, कहा उस जात के बारे में क्या कहूँ जिसको अल्लाह ने जमीन का अमीन बना दिया था। मदीने के ताजदार फरमाते हैं अल उमनाउ सलासा अना व जिब्रील व मुआविया, फरमाया 3 अमीन है, पहला अमीन मैं हूँ, दूसरा अमीन जिब्रील है, तीसरा अमीन अमीर मुआविया है रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। और मेरे प्यारे जुमला सुन, जो अमीर मुआविया से चिढ़ता है मैं उसको डंके की चोट पे कह के जाता हूँ, तू तो इस्लाम का पहला बादशाह ही नहीं बता पाए। मुसलमानों का सबसे पहला बादशाह कौन है? जल्दी बोलो, अरे ऊंचा बोलो। इस्लामिक नॉलेज भी याद कर लिया करो, जनरल नॉलेज रखने वालों, इस्लामिक नॉलेज भी याद किया करो। अव्वलो मुलूक इस्लाम, मुसलमानों का सबसे पहला बादशाह कौन है? हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सबसे पहला बादशाह। और बता दूं, सरकार अलैहिस्सलाम की बशारत जो तौरात में जिक्र की गई थी वो थी मौलिदुहु बिमक्का व मुहाजरुहु बिताबा व मुल्कुहु बिशाम। बड़ा अच्छा जुमला हमारे बुजुर्गों ने लिखा है। बुजुर्गों ने फरमाया कि सरकार की उनके बशारत जो जिक्र की गई थी तौरात में थी कि पैदा मक्का में होंगे, हिजरत करके मदीना चले जाएंगे, उनकी बादशाहत मुल्के शाम में होगी। हाय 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 हाय, क्या होगी? मुल्के शाम में होगी। अब जहन को हाजिर कीजिएगा वरना फिर समझ लीजिएगा मैं किसी और में शुमार कर लूंगा, आपको लखनऊ के 3 दिन वाले में भी शुमार कर सकता हूँ। तवज्जो फरमाइएगा, सरकार की हुकूमत का सिर्फ मुल्क के शाम में है, हिंदुस्तान में सरकार की हुकूमत नहीं है। अरे बोलो है ना यार, है पूरी दुनिया में मेरे नबी अलैहिस्सलाम की हुकूमत है। इसीलिए तो रब ने फरमाया था अंता नूरो नूरी व सिर्रो सिर्री व कुनूज़ो हिदायती व खज़ाइनो मारिफती, कहा मेरे महबूब जाल तो फिदा लका मुल्की मिनल अर्शी इला मा तहतल अर्दीन, कहा महबूब अर्श से लेकर फर्श तक मैंने सब कुछ तुझे अता कर दिया है। तो सरकार की हुकूमत सिर्फ मुल्क के शाम ही में नहीं पूरी कायनात में है, लेकिन तौरात में लिखा है कि उनकी हुकूमत मुल्क के शाम में होगी। इस तरफ इशारा था कि उनकी उम्मत के अंदर उनके सहाबा में एक सहाबी पैदा होगा, 4 तो खलीफा बनेंगे, एक बादशाह होगा और उसकी बादशाहत मुल्क के शाम से शुरू हो जाएगी। जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सरकार जब पैदा हुए नूर फैला, आजाद कसूर शाम, मुल्क के शाम को हजरत आमिना ने कहां तक देखा? अरे बोलो ना, कहां तक देखा? मुल्क के शाम तक देखा। बैठी यहां है, मुल्क के शाम के महल्लात देख रहे, अब भी नहीं समझ पाए सहाबी का मकाम।
इशारा इस तरफ था, आमिना खुश हो जाओ, तुम्हारा महबूब, तुम्हारा बेटा जो पैदा हुआ है, इसकी सल्तनत व बादशाहत को चलाने वाला सहाबी इसी महल्लात में बादशाहत हाय करेगा। हाय हाय हाय, वाह वाह वाह। समझो है? पूछा इमाम ज़ैनुल आबिदीन से, बताएं क्या है? कहा मैं क्या कहूँ, जो अमीन है जमीन के, उनके लिए क्या कहूँ? वरदियहु कातिबन लिनबिय्यि, जिनको अल्लाह ने अपने नबी के कातिब के तौर पर पसंद फरमा लिया। ये इमाम ज़ैनुल आबिदीन कह रहे हैं। आला हजरत ने अपनी किताब रद्दुर रब्जा के अंदर एक जुमला बड़ा अच्छा लिखा। अल्लामा इब्ने हजर अस्कलानी की किताब, अल्लामा इब्ने हजर मक्की शाफई के हवाले से, किताब का नाम अस्सवाइकुल मोरिका है, उसके हवाले से लिखा कि एक शिया राफिदी कहता है, मैं अबू बकर को पहला खलीफा इसलिए मानता हूँ कि उनको पहला खलीफा अली ने मान लिया है। अगर मैं उनको खलीफा ना मानूं तो अली की मोहब्बत में झूठा कहना। मैं भी कह रहा हूं, इमाम ज़ैनुल आबिदीन की मोहब्बत में सच्चा वही होगा जो इमाम ज़ैनुल आबिदीन के जुमलों को मान लेगा। हुजूर बताया और क्या है? फरमाया इन्ना अबा अब्दुर्रहमान मुआविया काना रजुलन आकिलन हलीमन अमीना। फरमाया अबू अब्दुर्रहमान कुन्नियत थी अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। कहने लगे कि वो अक्लमंद थे, अमानतदार थे, समझदार थे। कौन तारीफ कर रहा है मियां? इमाम ज़ैनुल आबिदीन से ज्यादा कोई समझदार अगर मजमे में बैठा हो तो मुझे दिखाओ। और जब हमारे आकाओं ने ये जुमला बोल दिया है तो गुलामों की जिम्मेदारी है कि उनको कबूल करते चले जाए। जी जी, बेशक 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 बेशक। भैया देख रहा है, इधर इधर देख रहा है, हमें देख लो यार, थोड़े बहुत तो खूबसूरत है ही, जितने भी है। इधर देख लो, चेहरा इधर मोड़ लो, आराम से बैठो, बातों को सुन लो। मुझे पता है ना तुम दिन भर मोबाइल ही चलाओगे, उसके अलावा कुछ नहीं करोगे। जब दीन की बात आ रही है तो दीन की बात समझ के जाओ। एतराज हो जाता है तो परेशान हो जाते हो, फिर ईमान अकीदा तबाह हो जाता है। सबसे बड़ी खराबी हमारी बच्चियों की, हमारे बेटों की यही है, हम सब कुछ सीखते हैं मगर दीन नहीं सीखते। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने कहा अमन अमानतदार है, अक्लमंद है, दीनदार है, सब कुछ का। और कहा गफरल्लाहु तबारक व तआला ले अबी अब्दुर्रहमान मुआविया, का अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की। अब मैं एक जुमला बोलना चाहता हूँ। ये जो स्टेटस पर आकर के जुमले बकवास करते हैं, कोई मुनाफिक कहता है माज़अल्लाह, कोई काफिर कहता है, उस कमबख्त से पूछो तू ज्यादा जानता है या इमाम ज़ैनुल आबिदीन ज्यादा जानते हैं? बोलो, काफिर के लिए बख्शिश की दुआ कर सकते हैं, इसाले सवाब कर सकते हैं, राफ़ज़ी के लिए कर सकते हैं, नीम राफ़ज़ी के लिए कर सकते हैं, गुमराह के लिए कर सकते हैं, बदअकीदा के लिए कर सकते हैं, देवबंदी के लिए कर सकते हैं। अबे बता तो सही, इमाम ज़ैनुल आबिदीन कहते हैं गफ़रल्लाहु तबारक व तआला ले अबी अब्दुर्रहमान मुआविया, अल्लाह बख्शिश फरमाए अमीर मुआविया की। मैंने कहा इसाले सवाब उसी के लिए किया जाता है जो मुस्तफा वाला हुआ। वाह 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 वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। भौंकते हैं, मुझे कोई खौफ नहीं है। अब मैं इसकी कोई ख्वाहिश रखता हूँ कि साहब मुझे बुलाइए आप दोबारा। मैं जहाँ जाता हूँ इस ख्याल से जाता हूँ दोबारा नहीं आना। अल्लाह का फजल है, मेरे रब ने मेरे लिए रास्ते इतने खोले। अभी पिछले महीने में 8, 9, 18, 19, 20 3 दिन ओमान का सफर करके आया। लेकिन मेरी आदत नहीं है कि साहब सफर करने जा रहे हैं तो अखबार में निकाल, मेरे पास इतना टाइम ही नहीं है अखबार में निकालना। अरे भाई ओमान जा रहा हूँ तो मदीने शरीफ थोड़ी जा सफर करने गया, 3 दिन का सफर किया, चौथे दिन अपने घर आ गए। तकरीर भी होगी, बातचीत भी होगी, बात खत्म। रास्ता अल्लाह ने मेरे लिए खोले हैं, इसलिए मैं हक बात बोलता हूँ, जब तक जिंदा रहूंगा बोलता रहूंगा। जो भी सैयदना अमीर मुआविया के खिलाफ भौंकते हैं वो अपना अंजाम सुन ले। हदीस आप अल्लामा शहाबुद्दीन खफाजी की किताब नसीमुर रियाद जो शिफा शरीफ की शरह है, उन्होंने लिखा मैं यकूनु यतअनु फी मुआविया फज़ाका कल्बुन मिन किलाबिल हाविया। जो अमीर मुआविया के खिलाफ भौंकता है वो जहन्नमी कुत्ता है। जिसको जहन्नमी कुत्ता बनना हो, दुनिया है जो चाहे कर ले, मगर याद रखना कयामत के दिन बख्शे वही जाएंगे जो अहले बैत और सहाबा सबसे प्यार करते नजर आएंगे। और सुनो, लानत भेजी है इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने ऐसे कुत्तों पर। आपने कहा लानल्लाहु मन यसलुबु, लानत हो उन लोगों पर जो अमीर मुआविया के खिलाफ ज़बान दराज़ी करते। अच्छा, वहां जो आदमी था बड़ा समझदार था, उसने पूछ लिया काना बैनहु व बैन जद्दी का माकान। आप इतनी तारीफ कर रहे हैं, आपके दादा हजरत अली और अमीर मुआविया के दरमियान तो इख्तिलाफ हुआ था। भैया थोड़ी देर के लिए बैठ जाओ, गुफ्तगू मुकम्मल हो गई। सब लोग उसी को देखने लगते हैं।
جو بات قیمتی ہے ذرا سن لیجیے دھیان سے. جانا ہے تو چلے جائیے گا, میں بھی چلا جاؤں گا, کوئی بات نہیں. توجہ فرمائے ذرا. کیا کہا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے؟ لعن اللہ من یسلبو, اللہ کی لعنت ہو ان پر جو امیر معاویہ کے خلاف بھوکتے. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, امام زین العابدین کہہ رہے ہیں. تو لعنتی ہیں وہ لوگ جو امیر معاویہ کے خلاف بھوکے. اس کی سند بھی امام زین العابدین نے عطا فرمائی. انہوں نے سوال کیا, ابھی آگے انہوں نے سوال کیا کہ آپ کے دادا مولائے کائنات شیر خدا اور حضرت امیر معاویہ کے درمیان جنگ صفین ہوئی تھی. جملہ سنیے گا, کیا بات ہے, علم تو اہل بیت کے گھر سے کوئی سیکھے. ہائے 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 ہائے. لیکن امام غزالی کا جملہ سنا دوں. آپ نے فرمایا کانا اختلاف علی و معاویہ مبنی علی الاجتہاد. فرمایا امیر معاویہ اور حضرت علی ان کا اختلاف اجتہاد پر تھا, اس پر نہیں تھا. جو آج کے دور میں الیکشن کے چکر میں اس کے دل میں بولے اس کے گھر نہیں جانا, یہ پارٹی کا نہیں ہے. یہ تیری زندگی نہیں ہے, یہ صحابہ کی زندگی ہے. قرآن کہتا ہے وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ, ان کے دل میں جو بغض ہو سکتا تھا ہم نے اس کو بھی نکال کے باہر کر دیا. ہائے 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 ہائے. واہ واہ. پگلا جاتے ہیں. ایک اسٹیٹس لگا لیا, ایک کہیں سے کسی کمبخت نے پوسٹ بھیجی, بولے مولانا کر رہے ہیں, ہم نے کہا کر رہے ہیں. یاد رکھنا قرآن کہتا ہے وَقُلْ وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَىٰ, مصطفیٰ کے سارے صحابہ سے اللہ نے جنت کا وعدہ فرما لیا ہے. ہائے ہائے ہائے. جس کو جنت میں جانا ہے وہ صحابہ اکرام سے محبت کرے, ایک ایک صحابی سے محبت کرے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کہا آپ کے دادا اور ان کے درمیان تو جنگ ہوئی تھی, انشاءاللہ الرحمن تقتلوا الفیۃ الباغیہ کا جواب بھی میں قریب اپنے یوٹیوب پر دینے والا ہوں. بہت چیختے ہیں نا, بولے یہ کہا سرکار نے کہ وہ جہنم کی طرف بلا رہا ہے, وہ جنت کی طرف بلا رہا ہے. میں نے کہا ظالم, کم سے کم تاریخ تو پڑھ لی ہوتی. اب میں اس کا ایک آسان جواب دے کے جا رہا ہوں. مجھے یہ بتائیے, حضرت آدم نے جب گندم کھایا تھا اور جنت کا وہ پھل کھا لیا تھا شجر ممنوعہ, تو جنت سے زمین پر کس نے بھیجا تھا؟ قرآن کہتا ہے ان کو اتار دیا جنت کے عیش و آرام سے شیطان نے. پڑھ لیجئے, نہیں سمجھے بات کو. حالانکہ قرآن میں یہ بھی ہے قُلْ اهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا, ہم نے کہا سب اترو, تو اللہ نے اتارا زمین, لیکن نسبت کدھر کی؟ شیطان کی طرف. تو کبھی کبھی سبب کی طرف, ریزن کی طرف, کارن کی طرف نسبت کر دی جاتی ہے. حدیث کا یہی مطلب ہے کہ وہ جہنم کی طرف بلا رہا ہے تو امیر معاویہ کا گروہ نہیں. آپ کو یہ بھی خبر نہیں ہوگی کہ اس زمانے میں خارجی کتنے پیدا ہو گئے تھے. بلوائی عثمان غنی کی جو شہید کیا تھا, اسی پر تو حضرت علی اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہما کا اختلاف ہوا تھا. حضرت امیر معاویہ کہتے تھے جنہوں نے شہید کیا ہے تیسرے خلیفہ کو, ان سے جو ہے قصاص میں ان کو قتل کیا جائے, ان سے بدلہ لیا جائے. حضرت علی کہتے تھے حالات ابھی ایسے نہیں ہے, اس لیے اسی پر اختلاف ہو گیا. ان کے سامنے بھی قرآن کی آیت تھی, ان کے سامنے بھی قرآن کی آیت تھی, اور ان قرآن کی آیتوں کو سامنے رکھ کر انہوں نے قرآن سے اجتہاد کیا تھا. ذرا توجہ فرمائیے گا, حضرت علی مولا کائنات رضی اللہ تعالی عنہ کے گروہ کے اندر بھی کچھ خارجی گھس گئے تھے, امیر معاویہ کے گروہ میں بھی کچھ خارجی گھس گئے تھے, اور دونوں طرف سے ان گھسپیٹیوں نے آپس میں اختلاف کرایا تھا. تو دراصل حضرت عمار ابن یاسر کو جس نے قتل کیا ہے وہ یقیناً خارجیت سے تعلق رکھتا تھا, اور گروہ میں آ جانا یہ کوئی بہت بڑی بات نہیں ہوتی. آج کے دور میں دیکھو صحیح کتنے سلے کلی گھوم رہے ہیں, سنیوں میں بھی چلے جاتے ہیں, وہابیوں میں بھی. جی جی بے شک بے شک. اور اختلاف بلوائیوں سے چلا تھا, اور صلح بھی تو ہوتی تھی, اور اس صلح کے بارے میں سرکار نے خبر دی تھی پہلے. حدیث سن لو, وقت ہو سکتا ہے پھر نہ ملے مجھے. حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں, حدیث کے الفاظ سننا, کتاب کا نام ہے تاریخ ابن عساکر, جلد نمبر 59.
عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال كنا عند النبي صلی اللہ علیہ وسلم وابو بکر وعمر وعثمان ومعاویہ رضی اللہ تعالی عنہم اذ اقبل علی بن ابی طالب فقال النبي صلی اللہ علیہ وسلم یا معاویہ اتحب علی فقال فواللہ الذی لا الہ الا هو انی لاحبه فی اللہ حبا شدیدا. سرکار علیہ السلام کی بارگاہ میں حضرت امیر معاویہ بیٹھے، عثمان غنی بیٹھے، ابو بکر بیٹھے، عمر بیٹھے، اتنے میں مولا کائنات شیر خدا. اور جب آئے تو میرے نبی نے حضرت امیر معاویہ سے کہا اے معاویہ تم کو میرے علی سے پیار ہے؟ کیا میرے علی سے پیار کرتے ہو؟ حضرت علی نے سے پیار کی جب بات آئی تو میرے معاویہ نے کہا واللہ الذی لا الہ الا هو انی لاحبه فی اللہ حبا شدیدا. کہا میں خدا کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں میں اللہ کے لیے علی سے ٹوٹ کر محبت کرتا ہوں. سرکار نے جب اتنا جملہ سنا تو فرمایا انہا ستکون بینکما ہنیئۃ، ان قریب تمہارے اور علی کے درمیان جنگ ہوگی. بھیا کون سی جنگ تھی وہ؟ ایک ہی تو جنگ ہوئی ہے نا، بولو نا کون سی جنگ تھی؟ کون فرما رہے یار جو سرکار تمہارے بالوں کے پر بتا دے اس کو علی اور معاویہ کے درمیان ہونے والی جنگ کا پتہ نہیں ہوگا؟ سرکار علیہ السلام نے فرمایا تمہارے درمیان جنگ ہوگی. امیر معاویہ نے کہا فما یکون بعد ذلک، حضور یہ بھی بتا دیں اس کے بعد کیا ہوگا؟ میرے حضور نے فرمایا عفو اللہ وغفرانہ والدخول الی الجنہ. اللہ کیا کہا جب امام زین العابدین سے پوچھا تو آپ نے کہا کانا ذالک فی الکتاب مسطورا وکان امر اللہ قدرا مقدورا. کہا کہ ابھی آپ نے کیا سوال کر رہا ہے، یہ تو تقدیر میں لکھا تھا اور تقدیر میں جو لکھا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. آپ نے تاکید کی آخر جملے میں لا تقولوا فیہ الا خیرا. امام زین العابدین کہتے ہیں جب بھی بولو گے امیر معاویہ کے بارے میں تو اچھا ہی بولو گے. اگر امام زین العابدین سے پیار ہے تو اس روایت پر عمل کرو گے. فرمایا معاویہ تو ذو فضائل جما، اس لیے کہ اللہ نے معاویہ کو بے شمار خوبیاں عطا فرمائی ہے. اسلام زندہ باد، سنیت پائندہ باد، مسلک اعلیٰ حضرت زندہ باد. اللہ آپ کو سلامت رکھے، آپ کے جلسے کو قبول کرے. میں ایک مدرس آدمی ہوں، صبح مجھے ڈیوٹی کرنا ہے، میں آسانی سے